अस्सलाम वालेकुम। लास्ट एपिसोड। माजी। सब चाय बनाऊं अब्बा? उसने अब्बा और जैद को पलंग पर आमने सामने बैठे शतरंज खेलता देखते हुए पूछा। ट्रांसप्लांट के बाद इम्यूनोप्रेसेंस पर रहने से अब्बा की तबीयत कुछ खराब थी। डॉक्टर ने सब ठीक है का कहकर अंडर ऑब्जर्वेशन रखने का कहा था, जिस पर अब्बा नहीं माने थे कि वो अस्पतालों में रह रहकर उकता चुके हैं। जैद और मुनीज़े उन्हें घर ले आए थे। हाजरा अलीज़े के यहाँ जल्द मतवक्को बच्चे की पैदाइश के सबब उसकी तरफ गई हुई थी। आहद मरी था। जैद वहीं रुक गया था ये कह कर के मैं डॉक्टर हूँ और अब्बा मेरे अंडर ऑब्जर्वेशन रहेंगे, तुम पियोगे? फारूक अहमद ने इस बात में सर हिलाया तो उसने जैद से भी पूछा, लेट मी। वो हाँ करने की बजाय खुद ही खड़ा हो गया। तुम कैसे? मैं बनाती हूँ। मुनीज़े गड़बड़ाई। जैद और कुछ बनाना? मैं कैसे, क्या मतलब? अब इतना भी यूजलेस नहीं हूँ मैं। क्यों अब्बा? वो बाकायदा बुरा मान गया। बिल्कुल। फारूक अहमद ने उसके खुद से पूछने पर इस बात में सर हिलाया। इतने मान से पूछ रहा था वो। उसके जाने के चंद मिनटों बाद किचन से बर्तन गिरने की ऊंची आवाज गूंजी। कितने बुलंद हौसले के साथ गया था, जैसे जंग पर जा रहा हो। अब वाकई किचन में जंग होती ही महसूस हो रही थी। वो बाप बेटी हंस पड़े। वक्त के साथ जैद मुझे बहुत प्यारा हो गया है, फारूक अहमद ने मुस्कुराते हुए दरवाजे की जानिब देखते कहा। मुझे भी। उनकी बात पर रवानी से तायद करती हुई रुकी। इस मर्तबा किचन तक उनका मुश्तरका कहका पहुंचा। जाओ देखो उसे हाजरा का किचन ही ना तोड़ दे, वो और बत्ती बुझा दो। उन्होंने अपना तकिया ठीक करते मुनीज़े से कहा, आप चाय नहीं पियेंगे? वो प्यारा है मुझे, पर जिंदगी भी प्यारी है। मुझ नातमा ने कहाँ बर्दाश्त कर पाना है ये पहला तजुर्बा, वो कहते हुए लेट गए थे। मुनीज़े ने हंसते हुए बत्ती बुझाई और निकल गई। आप क्यों आ गई? मैं 5 मिनट तक ला रहा था चाय। मुनीज़े उसके बराबर आकर खड़ी चाय का जायजा ले रही थी। जितना तुम शोर कर रहे हो, अगले 5 मिनट तक किचन बचना ही नहीं था। पतीली के किनारों पर उठते सब्ज बुलबुले देखते उसने चोट की। हद है यार, एक ग्रीन टी जितना भरोसा भी नहीं है आपको, हटे। उसने जरा खफा सा दोनों शानों से थामकर उसे एक तरफ किया। अब अगर एक पैन निकालते 3 और गिर गए तो इसमें तंज करने वाली तो कोई बात नहीं थी। ग्रीन टी जितना भी भरोसा नहीं है। मुनीज़े अब सिंह के पास खड़ी उसे शरारत से देखती कह रही थी। क्यों हंस रहे थे आप लोग? उसने उन कहकों की बाबत पूछा। तुम पर। अब वो उसे तो नहीं बताने वाली थी कि क्यों हंस रहे थे। अब्बा ये नहीं करेंगे, जैद पर यकीन था। मैं कर सकती हूँ, मतलब। उसने मसनूई घूरा। जैद ने कंधे उचकाते 3 कप काउंटर पर रखे। अब्बा सो गए। 2 कप कॉफी हैं। मुनीज़े ने 1 कप वापस रखा। मगों में चाय भरने से पहले मुनीज़े ने कहीं से छाननी बरामद कर कप के मुंह पर रखी। तुम फ्री हो न्यू ईयर पर? जैद ने पहला कप भरकर मुनीज़े की जानिब बढ़ाते उसका सवाल सुना। पता नहीं, शिफ्ट का नहीं पता, उसने सोचते हुए कहा। डिग्री मुकम्मल हो गई थी। अब वो अपने ही कॉलेज के हॉस्पिटल में हाउस जॉब कर रहा था। अगर फ्री हो तो चैनल की तरफ से इनविटेशन है। मुनीज़े ने कप थामा। मुझे अपने लिए चाय बढ़ते सवाल किया। आप तो नहीं जाती ऐसे इवेंट्स पर? कप थामे काउंटर से टेक लगाते हुए उसी के अंदाज में मुनीज़े के बराबर खड़ा हुआ। हाँ, मोइज बहुत इसरार कर रहा था। वो चाय से उठता धुआं देख रही थी। पिछले आईपी की तो आप एक नहीं सुनती थी। मोइज मस्ट बी गुड। आईपी तो वैसा ही है, पर हमने यूनिवर्सिटी टाइम एक जगह साथ इंटर्नशिप की थी, सो फ्रेंडली टर्म्स हैं, वो कह रही थी। और फिर ये शायद मेरा आखिरी न्यू ईयर हो वहाँ। कहते कहते कप मुंह से लगाया और अगले लम्हे सिंक में जाकर कह की, ये क्या जहरीला कहवा बनाया है तुमने? वो फटी फटी आंखों से इस काढ़े नुमा कहवे की बाबत पूछ रही थी। मुंह का जाविया बुरी तरह बिगड़े हुए थे। क्या? मैंने प्रॉपर रेसिपी फॉलो। जैद ने परेशानी से जेब से फोन निकाल कर दिखाया, जिसमें अभी भी तरकीब गूगल पर खुली थी, और साथ जांचने को कप होंठों से लगाया। जायके ने अपना दिफा करने लायक नहीं छोड़ा। क्या डाला था इसमें? उसने जैद से कप लेकर सिंक में खाली किया। पानी और टी लीव्स। कौन से टी लीव्स? पत्ती और पानी से बनने वाला ये कहवा कैसे इतना खराब हो सकता था? ये जैद का ही कमाल था। ये उसने सब सूखी पत्तियों वाले जैम की शीशी काउंटर से उठाकर मुनीज़े को दिखाई। वो सदमे से कुछ लम्हे बोल ही नहीं पाई। जैद, ये सूखी मेथी है, पर ये बिल्कुल सेम। उफ, गूगल ने ऐसी कोई एहतियात नहीं बताई थी। निकलो किचन से फौरन। ये जगह तुम्हारा एताब नहीं सह सकती और ना मैं। मुनीज़े ने उसे इस कदर फाश गलती पर किचन बदर किया। तुम्हारा बिस्तर लगा दिया है, आ जाओ। कुछ देर बरामदे में खड़े रहने के बाद मुनीज़े ने उसे आहत के कमरे से निकलकर उसे जाने का इशारा किया।
पर आपका रूम तो ऊपर है, उसने जवाबन अपने जैसा उल्टा सवाल किया। तो आप अब्बा के पास नहीं सो रही क्या? फिर सवाल, वो भी अजीब। सो रही हूँ, मुनीजे ने ना समझते हुए जवाब दिया। तो मुझे क्यों यहाँ सुला रही हैं? शिकायती अंदाज। तो कहाँ सुलाऊं? हैरत में गोता जन सवाल। कितनी कोई नॉन कर्टियस हैं आप। मेरे घर आई थी आप जब बुल्ट इंजरी के साथ। मैंने आपको अपना कमरा दिया था और आप मुझे गेस्ट रूम में सुला रही हैं। मेरी तो हसरत रह जाएगी आपका रूम देखने की। आखिरकार उसने बात खोली। हाँ, पर वहाँ पंखा है सिर्फ, नीचे दोनों कमरों में एसी था। सितंबर था और मौसम बेहतर था, फिर भी जैद कहाँ आती था। तो और वॉशरूम भी नीचे है, मुनीजे ने दूसरा मसला बताया। अब इतना भी कोई फ्रेजाइल स्पॉट नहीं हूँ मैं। एक तो वो मुनीजे को खुद को इस कदर नाजुक मिजाज समझने पर तंग आया हुआ था। इतने ही हैं आप? मुनीजे ने ही पर जोर दिया। मुझे इतना कोई शौक है आपका रूम देखने का, आपकी राइटिंग टेबल, बुक्स और पिलो। उसका यहाँ आना बस नीचे की मंजिल तक ही महदूद था। हाजरा आंटी की जांचती डरोनी नजरें उसे बस अब्बा के कमरे तक ही महदूद रखती थीं और बेड जहाँ बैठकर आप वॉल क्लॉक देखते हुए मुझे फोन रखने का कहती हैं कि लेट हो रहा है और मेरा दिल करता है मैं इस क्लॉक की डिजाइन तोड़ दूं और एटलीस्ट उसकी बैटरी ही छुपा दूं। मुनीज़ा ने हार मानकर पानी का जग गिलास उठाया, उसे कंफर्टर थमाया और ऊपर का रुक किया। आ जाओ, और खबरदार मेरे घड़ियाल को कुछ भी हुआ तो। वो धमकाना नहीं भूली थी। ये घड़ियाल कॉलेज में कोई तकरीरी मुकाबला जीतने पर मिला था, तब से उसके कमरे में मौजूद था। जैद से क्या बैद। मोइज न्यू ईयर नाइट पर चैनल की तरफ से दी जाने वाली पार्टी पर पार्किंग में किसी सियासी चीफ गेस्ट के इस्तकबाल को खड़ा था जब उसने मुनीजे की गाड़ी को अंदर दाखिल होते देखा। गाड़ी पार्क करके अब वो और जैद एक दूसरे से कुछ कहते हुए उतर रहे थे मगन से। चंद कदम आगे चलकर मुनीजे हंसकर कुछ कहते उसके सामने खड़ी हुई। अब वो अपनी फ्रॉक से मैचिंग जैद के स्याह डिनर सूट पर पहनी गहरी नीली टाई ड्रूस कर रही थी। उसने जरा झुककर उसके कान में कोई सरगोशी की, जिस पर वो मुस्कुराहट दबाती एक तरफ हुई। वो दोनों उसे नहीं देख पाए थे। चंद मजीद कदम बाद जैद ने अपनी कोहनी आगे बढ़ाई, जिस पर मुनीजे ने एक चपेट लगाई, पर वो उसके थामने को कोहनी यूं ही बढ़ाए खड़ा रहा तो उसने जरा आंखें घुमाकर अपने हाथ से उसे थाम लिया। वो दोनों साथ बहुत अच्छे लगते थे, इर्द गिर्द से बेनियाज, खुद में मगन। मोइज को एतराफ करना पड़ा, तकलीफ दे एतराफ। मुनीजे फारूक की जिंदगी में जैद इब्राहिम का मुकाम उसके लिए सदमा था, ऐसा सदमा जिस पर वाल वेला करना गैर अहलाकीपन के जमरे में आता था। तुम भी अभी आए हो? आई थॉट होस्ट तुम कर रहे हो। मुनीजे की उस पर नजर पड़ी तो वो उसके करीब आकर मुहातिब किया। जैद ने हाथ बढ़ाया। नहीं, काफी देर हुई है आए हुए, किसी को रिसीव करने आया था। मोइज ने मुस्कुराकर जवाब देते उससे हाथ मिलाया। तुम बहुत अच्छी लग रही हो आज। उसने तारीफ की। शुक्रिया, जिसे मुनीजे ने रस्मन मुस्कुराकर कबूल किया, पर जैद को मोइज के चेहरे पर पड़ते नारसाई के तारीख साए ने उलझाया। उसकी तारीफ रस्मन नहीं थी, ला हासिल की हसरत में डूबे लफ्ज। उसे अच्छा नहीं लगा था। अंदर मिलते हैं, वो कहते हुए आगे बढ़ गए थे। मोइज वहीं खड़ा रह गया। स्टूडियो कंट्रोल रूम में अनगिनत स्क्रीन्स की तरफ मुंह किए कंप्यूटर के सामने बैठे वो आज के लिए स्क्रिप्ट टाइप कर रही थी जब मोइज ने अंदर दाखिल होते उसे पुकारा। मुनीजे, क्या कर रही हो? उसके पास रखी कुर्सी संभालते वो पूछ रहा था। कुछ नहीं, तुम कहो। उसने कुर्सी का रुख मोइज की जानिब मोड़ा। माजरत करनी थी। उसने ठोडी खुजाते अपना मुद्दा रखा। क्या किया है तुमने? वो नहीं समझी। उसके अंदाज पर वो हंस दिया। वो सीधी बात करती थी, उसे इसकी ये एक आदत बहुत पुरकशिश लगती थी। किया तो नहीं पर करूंगा। तुम जो लैंड ग्रेजिंग पर बोर्ड शामों में काम कर रही हो वो ऑन एयर नहीं जाएगा, ऊपर से ऑर्डर है। शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठाते उसने अपनी मजबूरी बताई। ऐसी किसी इम्तिहान में तुम्हें डालती भी नहीं हूं मैं, डोंट वरी, वो चैनल के लिए नहीं है। वो हंसी। मोइज नया आया था चैनल के, ये ऊपर के ऑर्डर तो आए रोज का किस्सा थे। फिर तजस्सुस फितरी था। बहुत से मीडियाज हैं जो लोकल असर सरूफ से मारवा हैं। वो वाशिंगटन पोस्ट को देने का सोच रही थी, या कोई भी ऐसा बैनुल अक़वामी जरीदा जिसकी पाकिस्तान में कोई शाह नहीं थी। ध्यान से प्लीज। वो इसे एहतियात की ताकीद करता उठ गया। मुनीजे को रोकने का फायदा नहीं था, पर वो डर जरूर गया था। ऑफिस लॉक करते निकलते हुए वो उस अजीब सी ईमेल आईडी से भेजी गई अटैचमेंट खोल रही थी। 2 PDF फाइल्स थी। पहली में उसके घर के कागजात थे जो कि जैली थे, क्योंकि वो अब्बा की बजाय उस शख्स के नाम थे जिसके कब्जा गिरोह के खिलाफ वो आजकल काम कर रही थी। ये धमकी थी। उसने लापरवाही से दूसरी अटैचमेंट खोली और अब चलता हुआ उसका पैर हवा में मौलिक हुआ। उसमें उसके घर वालों के शनाख्ती कार्ड की तस्वीर, मौजूदा लोकेशन
اور بہت سی معلومات موجود تھیں ابا حالہ عہد علی سے۔ یہ اب زیادہ تھا، اب کہ وہ لاپرواہی سے اسکرین سواپ نہیں کر پائی۔ آج سے پہلے اسے کبھی ایسی کوئی دھمکی نہیں ملی تھی جس میں اس کے خاندان کا ذکر ہو۔ ہاتھ میں پکڑا فون تھر تھرایا۔ کوئی انکرپٹڈ نمبر تھا، ای میل مل گئی ہوگی، سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ فون اٹھاتے جملہ سماعت سے ٹکرایا۔ یا سمجھا دوں، مجھے نہیں ڈرا سکتے تم لوگ، میں اپنا کام نہیں روکوں گی۔ لہجے میں کوہ کن کی کلائیوں جیسی مضبوطی تھی۔ تمہیں ڈرنا چاہیے، ٹھنڈا شفاف لہجہ، اپنے لیے نہیں تو اپنوں کے لیے ہی۔ اب کہ وہ جو بھی تھا ہنسا تھا۔ منیزے نے جواب نہیں دیا، کیا فائدہ، صرف دھمکی مت سمجھنا اسے خاموش دیکھ کر وہ آخری مرتبہ ڈراوا دیتا فون بند کر چکا تھا۔ حال سے چند روز قبل، آپا چند دن رک جائیں، میں اگلے ماہ تک آ جاؤں گا، سال بھر سے نہیں دیکھا آپ کو۔ وہ گھر کی چھت پر منڈیر پر اپنی مخصوص جگہ پر کھڑی عہد سے بات کر رہی تھی۔ وہ جرمنی ہوتا تھا، جینیٹکس میں پوسٹ گریجویٹ کے دوسرے سیمسٹر میں۔ ہوا بند سی ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ اگلے ماہ تک نہیں ہو پائے گا عہد، ایک ہفتہ مزید رک سکتی ہوں میں، جہاں بھی گئی تمہیں ٹکٹس بھیج دوں گی۔ اسے اگلے ہفتے تک دوبارہ رپورٹ کرنا تھا، استعفیٰ دینا تھا یا آگے کہیں اور ڈیوٹی وہیں جا کر طے ہونا تھا۔ اتنے سالوں میں بس عہد ہی تھا جس سے اس کا رابطہ رہا تھا۔ ابا کا وہ بیٹا ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید ان سے مماثل ہوتا جا رہا تھا۔ فیملی کے نام پر بس وہی تھا اس کے پاس۔ اس رابطے کی تاحال بحالی میں عہد کا ہی زیادہ ہاتھ تھا۔ ابا ٹھیک کہتے تھے، ان کے بعد وہ ایک ریبورٹ میں بدل گئی تھی، مضبوط مگر تنہا۔ ہوا کی کمی اب سانس لینے میں دشواری کا سبب بن رہی تھی۔ اور ویزے کا کیا ہوگا، عہد پوچھ رہا تھا۔ سینے میں اٹھتی ٹھیس نے بتایا ہوا بند نہیں ہوئی، اس کا سانس رک رہا ہے۔ ایک اور انزائٹی اٹیک۔ اس کا مضبوط ہول اب اندر سے چٹکنے لگا تھا۔ ہم ملیں گے عہد جلد۔ چند لفظ بمشکل کہہ کر فون کاٹا، قریبی موجود واش روم کی طرف بھاگی۔ بیسن پر جھکے گہرے سانس لیتے ایک ہاتھ سے نل پر ہاتھ رکھے دوسرے سے چہرہ تھپک رہی تھی۔ اسے 10 سے 15 منٹ لگے تھے ٹھیک ہونے میں، دوبارہ سانس لینے کے قابل ہونے میں۔ عراق کے بعد سے یہ مسائل شروع ہوئے تھے، کئی نئی جگہ پوسٹنگ ہو یا کوئی نئی جاب آفر قبول کرنا اب سائیکیٹرسٹ سے کلیئر ہونے بنا دونوں ہی ممکن نہیں تھے۔ اتنے شدید انزائٹی اٹیکس کے ساتھ وہ کبھی کلیئر نہیں کر پائے گی۔ اسے اب ہر چیز سے پہلے اپنے اس مسئلے کو حل کرنا تھا۔ اس نے عہد کو سگنل ڈراپ ہو جانے کا عذر ایک ٹیکسٹ میں دیتے اس کی بھیجی ای میل کھولی جس میں اس کی سیمیسٹر رپورٹ تھی جو بہت شاندار تھی۔ اس نے پراؤڈ آف یو کا رپلائی کرتے جی میل بند کرنا چاہا تو اس پرنٹ ای میل پر نظر پڑی۔ وہ پچھلے 5 سال سے وہیں تھی۔ زید کی طرف سے بھیجا گیا ای میل تھریڈ جس میں 3 ای میلز تھیں، پچھلے 5 سالوں سے اس کے مختلف رہائشی پتے۔ بے اختیار انگلی نے اس نام کو چھوا، تھریڈ کھل گیا۔ ہر ای میل میں ایڈریس کے نیچے گھر کے بیرونی دروازے کے باہر موجود اضافی چابی کی پوشیدہ جگہ بھی بتائی گئی تھی۔ پہلے اپارٹمنٹ میں وہ پائیدان کے نیچے دائیں طرف چھپی تھی، دوسری بار مصنوعی گملے منی پلانٹ کے درمیان کہیں اور موجودہ پتے پر قبلوں کے آس پاس موجود آرائشی پتھروں میں سے کسی سب سے بڑے والے کے نیچے کہ کبھی اس کا ارادہ بدلے اور وہ لوٹ آئے۔ پتہ بھیجنا اس کا فرض تھا اور چابی کی خفیہ جگہ بتانا زید کی امید، جو وہ نہیں جانتی تھی کہ 3 دن بعد وہ اتنی بری طرح توڑے گی۔ منیزے نے خوابوں میں خود کو ان دروازوں کے باہر ان خفیہ جگہوں سے چابی اٹھاتے اس نعمت کدے کا دروازہ لرزتے ہاتھوں سے کھول کر اندر داخل ہوتے ان گنت بار دیکھا تھا۔ وہ خواب تھا، خواب ہی ہو سکتا تھا، اس کی حقیقت پر مبنی دنیا کی واحد فینٹیسی۔ کسی بولی بصری نظم کے مصرے فضا میں خاموشی سے شامل ہوئے۔ ہوا کسی دکھی راگ پر بال بکھیرے جھومی۔ میں تمہارے علاوہ کسی سے بے وفائی نہیں کر سکتی تھی کہ میں نے تمہارے علاوہ کسی سے محبت نہیں کی۔ میرے پاس چھپانے کے لیے کچھ نہیں تھا سوائے اس راز کے کئی بار محبت کم پڑ جاتی ہے، سو میں نے کہانیاں تراشی جن میں تم نہیں تھے تاکہ تم انہیں سن سکو۔ میں نے تمہارے ذہن میں سوال بوئے اور انہیں رد چکوں کا پانی دیا۔ میں نے تمہارے خواب گارزن پر رکھ دیے تاکہ وہ گر کر ٹوٹ جائیں۔ میں نے تمہاری خواہش گرد آلود کتابوں میں دبا دی اور ان کے بدرنگ ہو جانے کی ذمہ داری وقت پر عائد کی۔ میں نے تم سے سچ بولے جو جھوٹے تھے اور جھوٹ چھپا لیے جو سچے نکل سکتے تھے۔ میں نے تمہیں خود پر عائد کرنے کے لیے الزام فراہم کیے اور انہیں درست ثابت کرنے کے لیے خاموشی اوڑھے رکھی۔ میرا جرم تمہیں میسر نہ ہونے کے علاوہ کچھ نہیں تھا اور اس کی تلافی میرے خود کو دستیاب ہوئے بغیر ممکن نہیں۔ تمہیں کیا ضرورت تھی ایسے کاموں میں پڑنے کی؟ اچھا بھلا چل رہا ہے سب،
क्यों हमारी जानों की दुश्मन बनी हुई हो? मेरा बेटा वहां अकेला। अल्लाह, आप उसे वापस बुला लें। ये देखें मेरे जुड़े हाथ। हाजरा ने मुनीजे का मुद्दा सुनकर फरूक अहमद के आगे बाकायदा हाथ जोड़े। ये मामला संजीदा था। उसने सिक्योरिटी के लिए भी दरख्वास्त दी थी जो कबूल कर ली गई थी। अब वो हाजरा और फरूक अहमद को सामने बिठाए उन्हें मसले की नवीयत और खतरे से आगाह कर रही थी। फारूक अहमद ने खामोशी से बात सुनी थी। हाजरा का अलबत्ता फिशार खून बुलंद और शुगर की सतह पस्त हो गई थी। सफर सेफ नहीं होगा। वो आर्मी कॉलेज में है, वो जगह महफूज है। उसे चंद दिन बाहर ना निकलने की ताकीद कर दी है मैंने। आहत बात मानने वाला बच्चा है। फारूक अहमद की बजाय मुनीजे ने जवाब दिया। तुमने तो कोई कसर नहीं छोड़ी ना अपनी तरफ से। और अलीजे वो अकेली है। उसका शोहर दुबई में सास ससुर बेटी के पास कतर 6 माह के बच्चे के साथ। उसे इल्जाम देते इन्हें आहत के बाद अलीजे याद आई। एक ऐसी नौकरी थी जिसका खतरा घर की दीवारें फलांग कर अंदर आ गया था। उसके घर के गिर्द भी सिक्योरिटी का इंतजाम है। वो अगर चंद दिन एहतियात करे ये मामला जल्द हल हो जाएगा। वो उनकी ऊंची आवाज में कही जुमलों का धीरे से सामना कर रही थी। और कैसे हल होगा ये मामला? अब के उनके सवाल में इस्तेहजा थी। मजाक उड़ाता तासुर के बीबी हमें भी बताओ अपना हल। एक दफा पब्लिश हो जाएगा तो काम तो जवाज ही खत्म हो जाएगा इन धमकियों का। या अल्लाह, मतलब तुम बाज आने की बजाय मजीद फुर्तियां दिखाने का सोच रही हो। आप रोकेंगे नहीं इसे? इन्हें इस जवाब की तवक्को ना होकर भी थी। वो ऐसा ही कुछ कह सकती थी। वो फिर खामोश बैठे शोहर को गुफ्तगू में खींच लाई। वो काम कर रही है अपना। तुम चाहो तो चंद दिन अलीजे के पास रह आओ, वैसे भी वो अकेली है। जहां से अनोखे थे ये बाप बेटी। और आपको छोड़ जाऊं? मैं कौन सा निकलता हूँ ज्यादा कहीं। दरवाजे पर हिफाजत को पुलिस की गाड़ी मौजूद है हम वक्त। बस उनके लिए जैसे बड़ी बात नहीं थी। वो ऐसे ही थे, हमेशा से हालात की संगीनी को घटाने को सरसरी रवैया अपनाने वाले, जो अगले को तसल्ली की बजाय ताव ही दिलाता था। वो घुटनों पर हाथ रखती बड़बड़ाती उठ गई। तुम्हें इलेक्टिव्स के लिए चले जाना चाहिए था यूएस से, जैसा अंकल चाहते थे। अपने ऑफिस में टेबल के दोनों अतराफ मौजूद कुर्सियों पर आमने सामने बैठे उसने जैद से ये लाहासिल बहस दोबारा छेड़ी, जिससे वो हमेशा दामन बचा जाता था। खतरे के पेश नजर वो पब्लिक प्लेस पर नहीं मिल रहे थे। जैद को अपने घर आने से उसने मना कर रखा था और खुद भी वो उसके घर नहीं जा रही थी। अगर उसका नाम लिस्ट में नहीं था तो वो नहीं चाहती थी कि उसकी प्रोफाइलिंग हो। डॉक्टर इब्राहिम और सादिया सिक्योरिटी के साथ ही निकलते थे शहर के हालात के पेश नजर। जैद की स्पोर्ट्स कार मुनीजे ने जबरदस्ती गैराज में खड़ी करवा कर ड्राइवर और गार्ड के साथ आने जाने पर उसे मनाया था। वो काम की जगह प्रोटोकॉल के साथ जाने के खिलाफ था। यहाँ भी तो हाउस जॉब कर ही रहा हूँ, अच्छी जगह कर रहा हूँ। टेबल पर मौजूद पेपर वेट को दाएं से बाएं लड़खड़ाते वो कह रहा था। मुल्क के सबसे अच्छे मेडिकल कॉलेज का ग्रेजुएट था वो, जहाँ उसे हाथों हाथ इंटर्नशिप के लिए भी ले लिया गया था। उसने फिर बात समेटने की कोशिश की। घर में मॉम, यहाँ मुनीजे वो तंग आ गया था। डैड ने उसका फैसला खामोशी से सुना था, रद्द अमल में एक लफ्ज नहीं कहा था। उनकी खामोशी सबसे ज्यादा शोर करती महसूस होती थी। तो ये वाली तो शुमार ही नहीं होगी जब लाइसेंस के लिए अप्लाई करोगे वहां, और टेस्ट की तैयारी भी मुझे नहीं लगता तुम कर रहे हो। वो उसे वही सब बता रही थी जो वो जानता था। यूनाइटेड स्टेट्स मेडिकल लाइसेंसिंग एग्जामिनेशन के क्राइटेरिया में यहाँ की प्रैक्टिस शुमार नहीं होती थी। देखेंगे मुनीसे। वो जितना इस मौजू से बचना चाह रहा था, पेपर वेट एक हाथ से उछाल कर दूसरे से कैच किया। क्या हो गया है जैर, तुम कब से इतनी नॉन एम्बिशियस बातें करने लगे हो? वो बाकायदा हैरान होते गुस्सा हुई। उसका इतना शानदार तलीमी रिकॉर्ड, उसने कितनी मेहनत की थी, और अब वो ये क्या कर रहा था? नॉन एम्बिशियस की क्या बात है? यहाँ रहकर भी तो मैं कर सकता हूँ प्रैक्टिस। सर्जिकल रेजिडेंस फेलोशिप पाकिस्तान में भी ऑफर करता है। उसे भी झुंझुलाहट हुई। अब वो सब ऐसे बर्ताव कर रहे थे जैसे वो हर चीज तर्क करके घर बैठ गया हो। वो अब भी उतनी ही मेहनत कर रहा था। वो अपने बैच का सबसे ज्यादा कॉम्पिटेंट डॉक्टर था। उसके असातिज़ा सीनियर्स उससे खुश थे। एक मुल्क बदलने से क्या हो जाना था? कुछ भी हो जाता तब भी उसे नहीं बदलना था। ये तुम्हारा प्लान तो नहीं था। प्लान बदल जाते हैं। वो अब कुर्सी घुमाता शीशे में बंद मछलियां देख रहा था। जब बेहतरीन मैसर हो तो कम पर क्यों कनायत करना? मुनीजे के पास 1000 दलाइल थे। यार, आप सब यहाँ हैं, मैं वहाँ अकेला क्या करूँगा? मुझसे नहीं रहा जाएगा। वो चंद लम्हे चुप हुई। कंफर्ट को केयर पर तरजीह दे रहे हो? जब बोली तो इल्फाज कहीं आवाज कह रही थी, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। बात केयर और कंफर्ट की नहीं है, केयर और फैमिली की है। और मैं किसी एक को चूज नहीं कर रहा, क्योंकि जब दोनों एक साथ बैलेंस हो सकता है
तो मैं क्यों कोई एक चुनूं? जैद को उसकी आवाज की मायूसी ने मजीद झंझलाहट का शिकार किया। वो समझ क्यों नहीं रही थी? आंटी तो तुम्हारे साथ चलने को भी तैयार है, अंकल भी आते जाते रहते हैं, मुनीजे ने हल बताया। और आप? उसने सवाल किया। उसकी फैमिली में खुद को क्यों शुमार नहीं कर रही थी वो? मैं भी आ जाया करूंगी सालाना, तुम भी हर 6 माह आ सकते हो। मुनीजे ने प्लान तरतीब दिया। साल में 3 दफा वो मुनीजे को लेकर इतना काने नहीं हो सकता था कभी भी। 2 साल होने वाले हैं, मैं यहाँ शादी का सोच रहा हूँ और आप लॉन्ग डिस्टेंस की तैयारियों में हैं। उसने बात को हल्का रंग देना चाहा। तो इन 2 चीजों का ताल्लुक ही क्या है आपस में? कर लेते हैं शादी, फिर चले जाना तुम। मुनीजे संजीदा थी, उसके लिए हर इतराज काबिल हल था। आपके बिना नहीं जाना, आप चलें तो सोचा जा सकता है। उसके इर्द गिर्द सन्नाटा हुआ। वो उसके लिए नहीं जा रहा था, वो उसके लिए रुक रहा था, वो थी वजह। वो इतना बड़ा मुयस्सर मौका हाथ बढ़ाकर नहीं थाम रहा था क्योंकि वो इसे इससे दूर ले जाएगा। ये गलत था। हाँ, तुम्हें कैरियर पर फोकस करने का कहकर अपना कैरियर त्याग कर निकल पड़ो तुम्हारे साथ। उसने बात मजाक में उड़ाना चाही, वो नहीं उड़ पाई। अभी चंद साल यूएसए मुझे कोई खास कैरियर अपॉर्चुनिटी नहीं ऑफर कर सकता। मैं फिलहाल नहीं आ सकती, पर तुम क्यों अपना कीमती वक्त? उसने समझाना चाहा। पहले उसे उसके लिए समझाना चाह रही थी, अब अपने लिए। ये जानते हुए कि अपने हाथों किए गए जैद के उस नुकसान की वजह वो है, वो कैसे रह पाती। तो आप न चलें, ना मैं भी नहीं जा रहा। चंद सालों बाद सोचेंगे। वो कोई डिमांड तो नहीं कर रहा था, वो क्यों वजाहत कर रही थी? ये बहस तल्ख कलामी के दहाने पर आकर जैद के अस्पताल से कॉल आने पर अधूरी रह गई थी। अंकल, मैं आ जाऊं? अगर आप बिजी नहीं हैं तो। उसने दरवाजे पर दस्तक देने के बाद इजाजत मिलने पर खड़े खड़े एक और बार मुस्कुरा कर पूछा। मुबादा उन्हें ने कोई और समझकर इजाजत दे दी हो। वो अब्बा की रिपोर्ट्स के सिलसिले में डॉक्टर इब्राहिम के अस्पताल आई थी, सोचा उनसे मिलती जाए। श्योर, बिजी नहीं हूँ, मैं आ जाओ। उन्होंने उसे देखते हाथ में पकड़ी फाइल बंद की, अपनी जगह से खड़े हुए। आप यहाँ? सब ठीक? जो भी था, ये अस्पताल था, यहाँ हैरियत में लोग नहीं आते। जी, अब्बा के कार्डियोलॉजिस्ट को रिपोर्ट्स दिखानी थी। डायलिसिस और ट्रांसप्लांट की वजह से कार्डियो इश्यूज हैं चंद। उम्मीद दिलाई है उन्होंने कि मसला नॉन सर्जिकल हल हो सकता है। वो उनके मुकाबिल कुर्सी संभालते बता रही थी। उसकी बात सुनते हुए उन्होंने हाथ बढ़ाकर फारूक अहमद की फाइल मांगी। अच्छा प्लान ऑफ ट्रीटमेंट है, डोंट वरी। चंद मिनट मुताले के बाद मुनीजे को मुस्कुरा कर तसल्ली दी। मैं दरअसल माजरत करना चाह रही थी, आपने डिनर पर बुलाया था, मैं नहीं आ सकी। काम से रिलेटेड कुछ मसले हैं, जैसे ही सब ठीक होता है मैं घर आऊंगी। वो पिछले 2 हफ्तों से एहतियात के सबब एक डिनर पर इब्राहिम हुसैन के बुलाने पर नहीं जा पाई थी। उस ईमेल में उनका जिक्र नहीं था, तो इम्कान था कि वो मुनीजे के इस खानदान से ताल्लुक को लेकर अनजान हो। वो इस इम्कान को अपनी बेएहतियाती से ख़त्म नहीं करना चाहती थी। आई अंडरस्टैंड, काम की मजबूरियाँ। एंड वर्क कम्स फर्स्ट। डॉक्टर इब्राहिम के चेहरे पर वही अजली सोबरी सी मुस्कान थी जो मदम होने से कबल मायूसी में लिपटी। जैद ने बहुत मायूस किया है मुझे, बहुत ख्वाब थे मेरे उसे लेकर। मुनीजे को उनके अल्फाज अंदर कहीं खुबे। मैंने बात की थी उससे, आप अगर ज़रा सख्ती से कहेंगे तो आपकी बात नहीं टाल पाएगा वो। उसके लिए इब्राहिम अंकल की खामोशी समझ से बाहर थी। वो एक दफ़ा सख्ती से कहते जैद इनकार नहीं कर पाता। ही इज़ एन एडल्ट प्रोफेशनल, नॉट स्टूडेंट एनीमोर। मैं कब तक सख्ती करूँगा, और मुझे मायूसी उसकी अपनी चॉइस पर हुई है। मेरी सख्ती करने पर वो चला भी गया तो मेरी मायूसी ख़त्म नहीं होगी। उन्हें एम्बिशियस, अपने काम को लेकर जुनूनी और मुखलिस लोग भाते थे। मुनीजे इन्हें बहुत हद तक इसी वजह से पसंद थी। वो बस कह रहे थे, कुछ जता नहीं रहे थे, कुछ बता नहीं रहे थे, पर मुनीजे को एहसास जुर्म हुआ। उसे जैद से पहली मुलाकात याद आई, उन हालात में वो अपने बाप की खुद से मायूसी के एहसास से किस कदर जुनूनी हो गया था। और अब वो उसके लिए नहीं जाना चाहता था, उसके साथ के लिए उसे वालिदैन की मायूसी की, उनके खुद को लेकर ख्वाबों की परवाह नहीं रही थी, अपने पेशे में बेहतर से बेहतरीन की जुस्तजू नहीं रही थी। वो चाहे अपने शौक से पहने तब भी उसे उसके पैरों की बेड़ियां नहीं बनना था। राइटिंग टेबल पर बैठी वो आखिरी नज़र लैपटॉप में खुले अपने आर्टिकल पर डाल रही थी। उसे ये बस अब बेच देना था, काम छप जाता, उसे बैनुल-अक़वामी तवज्जो मिल जाती तो उसे उसके अपनों को नुकसान पहुंचाना इतना आसान नहीं रहता। जब ही उसका पीछे पलंग पर रखा फ़ोन बजा, मुड़कर नंबर देखा तो डॉक्टर सादिया की कॉल थी। उसने बेख्तियार नज़र उठाकर वक्त देखा, 12 बज रहे थे।
وہ اس وقت کال کیوں کر رہی تھی؟ زید کے گولی والے حادثے کے بعد سے ان کے انداز میں پہلی سی گرم جوشی نہیں رہی تھی۔ رہی صحیح کسر زید کے امریکہ نہ جانے کی ضد نے پوری کر دی تھی۔ اس کے بہت سے قصور نکلتے تھے ان کے کھاتے میں۔ ہیلو منیزے، کیسی ہو؟ انداز بتاتا تھا وہ تکلف نبھا رہی ہیں۔ میں ٹھیک، سب خیریت ہے؟ وہ پوچھے بنا نہیں رہ پائی۔ ہاں، زید کو کہو اپنا فون آن کرے اور مجھے بتائے وہ کب تک آئے گا۔ زید میرے ساتھ نہیں ہے، اس کا فون بند ہے۔ وہ کتنی پوری یقین تھی کہ وہ اسی کے ساتھ ہوگا۔ فون بند ہونے کی بات پر اس کی بے اختیار نظر لیپ ٹاپ پر کھلے آرٹیکل پر پڑی۔ ایک منحوس کارفور میں نہائے خیال کو اس نے بمشکل جھٹکا۔ آخری بات کب ہوئی تھی تمہاری اس سے؟ اب سعدیہ کی آواز میں واضح پریشانی تھی۔ دوپہر میں کسی وقت۔ وہ ڈاکٹر ابراہیم سے ہونے والی گفتگو کے بعد زید سے چند دنوں سے زیادہ بات نہیں کر پائی تھی۔ اس مسئلے کا حل سوچتے اس کا دماغ شل ہونے لگا تھا۔ وہ سوچ سمجھ کر اس سے ختمی بات کرنا چاہتی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ اسے ڈاکٹر سعدیہ کی آواز پریشان کر رہی تھی۔ فون بند ہے اس کا۔ اس کے دوستوں کو کال کی تو کہہ رہے ہیں اس کی شفٹ 6 بجے ہی ختم ہو گئی تھی۔ مجھے لگا اس کی نائٹ شفٹ ہے۔ تمہارے ساتھ بھی نہیں ہے وہ، اور کہاں ہو سکتا ہے؟ مجھے پریشانی۔ مجھے ابراہیم کو کال کرنی ہے۔ سب ٹھیک ہوگا نا منیزے؟ انہوں نے پریشانی سے کہتے ہوئے فون رکھنے سے قبل سراسیمگی سے پوچھا۔ ان کی آواز کے اندیشوں نے کہیں اندر تک اسے لرزایا۔ سب ٹھیک ہوگا، میں کوشش کرتی ہوں اس سے رابطہ کرنے کی۔ اس نے انہیں وہی کہا جو وہ سننا چاہتی تھی، کسی حد تک کھوکھلی تسلی۔ خشک لبوں پر زبان پھیرتے زید کا نمبر ملایا۔ نمبر بند تھا۔ کسی نئی انہونی کی آہٹ نے خدشات کو سر اٹھانے پر مجبور کیا۔ رابط کی فہرست میں زید کا نمبر کھلا تھا جب اوپر کسی میل کی موصولی کا نوٹیفیکیشن آیا۔ جسم کے اندر دل کہیں اندیشوں کی کھائی میں ڈوبا۔ اسی آئی ڈی سے میل آئی تھی، پھر ایک اٹیچمنٹ۔ اس بار کوئی 10 سیکنڈ کی ویڈیو تھی۔ اس کے مسبود اعصاب چٹکے، ویڈیو کو چھوتی انگلی کانپی۔ کیا خیال نہ آیا؟ کسی نیم اندھیر کمرے میں موجود واحد لوہے کی چارپائی پر سر ہاتھوں میں دیے بیٹھا وہ شخص زید ہی تھا۔ وہ اس کے سر اٹھائے بنا اسے پہچان سکتی تھی۔ اس کا سفید اوورال پاس ہی پڑا تھا۔ ویڈیو ختم ہونے سے 3 سیکنڈ قبل اس نے سر اٹھا کر ایک نظر CCTV کیمرے کو دیکھا تھا۔ ڈاکٹر سعدیہ کے چند ماہ قبل کہے الفاظ کانوں میں گونجے۔ You are dangerous for him. Dangerous for him. Dangerous for him. سن ہوتے دماغ کے ساتھ اس نے اس ای میل کا سبجیکٹ پڑھا۔ 24 hours. 24 گھنٹے کا وقت دیا تھا انہوں نے اسے اور زید کو۔ اسے 24 لمحے لگے تھے فیصلہ کرنے میں کہ کیا زیادہ ضروری ہے۔ زید سے زیادہ اہم کچھ نہیں تھا۔ وہ اپنی جان پر اپنے کام کو پھونک کے دے سکتی تھی، پر کسی اور کی پر نہیں۔ زید کی پر تو بالکل نہیں۔ لیپ ٹاپ پر کھلا وہ آرٹیکل ایک لمحے کی تاخیر کے بنا حذف کیا اور یہ کرنے کی اطلاع اس ای میل کے رپلائی میں دی۔ ای میل اور جس نمبر سے کال آئی تھی وہ ٹریس کرنے کو آگے بھیجا۔ اب اور کیا کرے وہ؟ اس نے ابراہیم حسین کو کال ملائی۔ انہیں بتانا ضروری تھا۔ ضبط سے آواز کا توازن قائم رکھتے انہیں اطلاع کی، جس کے جواب میں انہوں نے سے بہت مدھم آواز میں وہ تفصیلات انہیں فارورڈ کرنے کو کہا۔ ایک لفظ تسلی وہ ایک دوسرے کو نہیں دے پائے۔ منیزے کے پاس تھی ہی نہیں اور انہوں نے دینا نہیں چاہی۔ انہیں پہلی بار سعدیہ کی بات ٹھیک لگی تھی۔ منیزے کو ان کی خاموشی بلے سے ضمیر میں کھپتی محسوس ہوئی۔ You are dangerous for him. پولیس اسٹیشن سے وہ ابراہیم حسین کے ساتھ لوٹی تھی۔ سارا راستہ خاموشی کی نظر ہوا۔ آج دوسرا دن تھا۔ اس کی گاڑی منیزے کے آفس کے قریب ایک پھولوں کی دکان کے باہر کھڑی ملی تھی۔ وہ اس کے لیے پھول خریدنے اترا ہوگا۔ 4 ٹیولپس، ایک سفید، ایک سرخ، ایک گلابی اور ایک پیلا۔ یہ خبر نیزے سی کہیں اندر گڑی، نہ جانے دل میں یا ضمیر میں، شاید دونوں میں۔ اس کا فون اور والیٹ بھی گاڑی سے ہی ملے تھے۔ اسے فون سے ٹریس کرنے کی امید نے اسی کے ساتھ دم توڑا۔ 24 گھنٹے بڑھ کر 36 ہو گئے تھے اور زید کی کوئی خبر نہیں تھی۔ ہر مطالبہ ماننے کے بعد یہ دیر، یہ اچھی علامت نہیں تھی۔ کل سے سارے شہر کی فورس متحرک تھی۔ ابراہیم حسین نے اپنے تعلقات کو اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے کے لیے بروئے کار لانے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ تھانے کے چکر وہ مسلسل کاٹ رہی تھی، پر زید کے گھر جانے کا حوصلہ وہ خود میں نہیں پاتی تھی۔ آج تھانے سے نکلتے ہوئے اس کی گاڑی جواب دے گئی تو ابراہیم نے اسے اپنے ساتھ چلنے کا کہا تھا۔ وہ مان گئی۔ وہ اس خاندان کا حصہ تھی، کب تک وہ ڈاکٹر سعدیہ کا سامنا نہ کرتی۔ وہ ایک دفعہ انہیں دیکھ لیتی تو شاید وہ فیصلہ آسان ہو جاتا جو وہ زید کی واپسی پر کرنے کا سوچ رہی تھی۔ وہ لان میں بچھی کرسیوں پر گیٹ پر نظریں گاڑے بیٹھی تھیں۔ انہیں ابراہیم حسین نے گھر پر رہنے پر کیسے راضی کیا تھا یہ وہی جانتے تھے، ورنہ ان کا بس چلتا تو وہ شہر میں پیدل نکل جاتی، ہر گھر جا کر اس کا پوچھتی
اس کروڑوں کی آبادی والے شہر کا ہر گھر ڈھونڈنا پڑتا تو وہ تب بھی ڈھونڈتی۔ انہیں کار سے اترتے دیکھ وہ ان کی طرف آئی تھیں۔ ابراہیم، زید، ان کا بازو تھامے وہ سوال کر رہی تھی۔ ان کے غم سے سیاہ پڑتے چہرے پر جواب ڈھونڈنا کوئی اتنا بھی مشکل نہیں تھا۔ سعدیہ نے بے یقینی سے نفی میں سر ہلاتے ان کا بازو چھوڑا۔ یہ کیا کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ اب کیا رہ گیا ہے؟ سب تو کر چکی تم۔ دیکھو میرے ہاتھ، میرا گھر، سب خالی ہے۔ زید نہیں ہے میرے پاس، نہیں ہے وہ۔ ان کی نظر اب منیزے پر پڑی۔ وہ اپنے خالی ہاتھ اسے دکھاتی اپنے گھر کی طرف اشارہ کرتی اس سے پوچھ رہی تھیں۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ اس لمحے کے لیے خود کو تیار کر کے آئی تھی، پر سعدیہ کا خلیہ، ان کا چہرہ اس سے کچھ دیکھا نہیں گیا۔ ایک دن میں اس قدر سیاہ ہلکے کسی چہرے پر کیسے پڑ سکتے تھے؟ بیٹے کی گمشدگی پر ماؤں کے پڑ جاتے ہوں گے۔ مجھے بتاؤ میں اپنا بیٹا کہاں سے لاؤں اب؟ میری زندگی ہے وہ، اتنا قیمتی، اتنا اہم، اور تم نے اس کی زندگی اپنے ایک ورک اسائنمنٹ کے لیے داؤ پر لگا دی۔ وہ اسے الزام دے رہی تھی۔ اسے آج پچھلی دفعہ کی طرح برا نہیں لگا الزام نہ لگانا۔ اس کا دل کیا وہ سعدیہ کے گلے سے لگ کر بہت روئے، انہیں بتایا کہ زید کی گمشدگی اسے کس قدر ہراساں کیے ہوئے ہے، وہ اسے کتنا یاد آ رہا ہے۔ اس کی سلامتی کی دعائیں وہ آتی جاتی سانسوں کے ساتھ کس شدت سے مانگ رہی ہے۔ اس کا غم سانجا تھا، لیکن اسے تھامنے کو وہاں کوئی تیار نہ تھا۔ وہ ملزم تھی، ان کی مجرم تھی۔ اس کا دل کیا چاہ رہا ہے اسے کسی کو کیا فرق پڑتا؟ تم اس کی زندگی میں ہونا ڈیزرو ہی نہیں کرتی تھی، تمہیں نہیں ہونا چاہیے تھا، تم اس کی سب سے بڑی غلطی ہو۔ جاؤ یہاں سے۔ اس کی صحت، اس کا کیریئر اور اب اس کی زندگی تم نے سب تباہ کر دیا ہے۔ اسے کون اسے پکڑ کر سعدیہ نے دروازے کی طرف دھکیلنا چاہا تو ابراہیم نے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے انہیں روک لیا۔ مجھے زید ڈھونڈنے دے ابراہیم، میں سانس نہیں لے پا رہی ہوں، ورنہ مجھے بھی مار دیں۔ میں کیا کروں گی اس کے بغیر؟ وہ ان کا وہی ہاتھ تھامے بلک بلک کر رو دی تھیں۔ آپ جائیں یہاں سے پلیز۔ سعدیہ کو بازو میں بھر کر بمشکل سنبھالتے انہوں نے سب سے سرخ پڑتے چہرے سے اسے جانے کو کہا۔ ان کے پاس مروت کرٹسی کچھ بھی نبھانے کی قوت نہیں بچی تھی۔ ان کا بیٹا لاپتہ تھا، بیوی ان کی آنکھوں کے سامنے خواص کھو رہی تھی۔ ان دو لوگوں کو نکال دو تو ان کی زندگی میں بچتا ہی کیا تھا؟ آج پولیس کہہ رہی تھی انہیں اپنے بیٹے کو مردہ خانوں میں بھی ڈھونڈنا چاہیے اور سڑک پر پڑی لاوارث لاشوں کا سراغ بھی لگایا جانا چاہیے۔ وہ اس وقت ہر چیز کے باوجود کیسے کھڑے تھے کوئی ان سے پوچھتا؟ منیزے چہرے پر مردوں سی سفید نلاہٹ لیے جانے کے لیے پلٹی۔ سب ڈھونڈ رہے ہیں اسے، وہ مل جائے گا۔ سعدیہ یوں مت کریں، مجھے خود کو ایسے دیکھنے کی تکلیف مت دیں، میں پہلے ہی ٹوٹ رہا ہوں۔ ہمارے بیٹے کو ڈھونڈنے دے مجھے۔ اسے ابراہیم حسین کی نم اشکوں سے تر آواز اپنے پیچھے سنائی دی۔ اس نے مڑ کر نہیں دیکھا۔ اس چٹان جیسے انسان کو روتا دیکھ لیتی تو خود کو معاف نہیں کر پاتی تاحیات۔ درمیانے طبقے کے اس محلے میں فجر کی اذان رات کے دن میں مدغم ہو جانے کا اعلان کر رہی تھی۔ فاروق احمد جماعت کے لیے مسجد تک گئے تھے۔ وہ وضو کر کے سفید دوپٹہ ہاتھ میں لیے گمسم سی برآمدے کے تخت پر بیٹھی تھی۔ یہ آج تیسری فجر تھی اور زید کی کوئی خبر نہیں آئی تھی۔ آنکھوں سے اس کی صورت ایک لمحے کو ہٹ رہی تھی، نہ ذہن سے خیال۔ ڈاکٹر ابراہیم کے منع کرنے کے بعد وہ دوبارہ وہاں نہیں گئی تھی۔ وہ چلی بھی جاتی تو سعدیہ ابراہیم کا رونا دیکھ پاتی اور نہ ابراہیم حسین کا بجھا ہوا نڈھال انداز۔ وہ جو اس کے لیے دنیا میں روشنی کا سبب تھا، ان دونوں کے لیے پوری دنیا تھا۔ وہ اسے کیسے واپس لائے؟ وہ سب کو دیکھ چکی تھی، اپنے سورس استعمال کر چکی تھی، خود ان لوگوں سے ملنے کی کوشش کر چکی تھی۔ تبھی بیرونی دروازہ کھلا۔ شاید ابا واپس آ گئے تھے۔ وہ دروازے تک جاتے پوری طرح سے بند نہیں کرتے تھے۔ ہاتھ میں پکڑی سفید چادر کو دیکھتے اس نے نظر اٹھا کر نہیں دیکھا۔ منیزے، یہ آواز اسے نظر اٹھائی تو اسے موجود پا کر خود بھی کھڑی ہو گئی۔ اسے وہ گاڑی جس میں لے جایا گیا تھا وہی اس علاقے کے مین روڈ پر اتار گئی تھی، بلکہ پھینک گئی تھی۔ بنا فون اور والیٹ کے پیدل منیزے کا گھر ہی قریب ترین تھا۔ اس نے ان لوگوں کو گاڑی میں بات کرتے سنا تھا کہ منیزے ان کا مطالبہ مان گئی تھی۔ آئی ایم سوری، میری وجہ سے آپ کی 2 ماہ کی محنت۔ منیزے نے کتنی تاکید کی تھی، وہ پھر بھی 2 ہفتے میں اس کی بات انسنی کرتا بے دہانی میں اپنی گاڑی لے کر نکل گیا تھا۔ اسے اپنی اور آتا دیکھ اسے معذرت کرنی چاہیے تھی، بات مکمل نہیں ہو پائی۔ وہ اس کے بالکل قریب آ کر رکی، دونوں ہاتھوں میں چادر سختی سے بھینچے اپنی پیشانی اس کے سینے سے لگائی۔ لفظ غائب ہوئے۔ وہ بالکل ساکت کھڑی تھی۔ اگر زید کو اپنی شرٹ اس جگہ سے بھیگی ہوئی محسوس نہ ہوتی جہاں منیزے کی آنکھیں تھیں، اسے پتہ بھی نہ چلتا کہ وہ رو رہی ہے۔ آپ مصیبت ختم ہونے کے بعد کیوں روتی ہیں؟ اپنا ہاتھ اس کے گرد پھیلاتے سر جھکائے وہ پوچھ رہا تھا۔ اسے تھامنے والا آ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ ان دنوں نہیں روئی ہوگی۔ مضبوط لوگوں کا المیہ۔ اس کی بات پر منیزے نے ہاتھ میں پکڑی چادر چہرے پر رکھی۔ کوئی سیریس قسم کا ٹیکنیکل فالٹ ہے۔ اس نے اسے ہنسانا چاہا، آواز بھاری سی ہو رہی تھی۔
تم ٹھیک ہو؟ تمہیں چوٹ تو نہیں آئی کوئی؟ انہوں نے تمہیں مارا؟ خیال آنے پر اس نے سر اٹھایا، ہاتھ سے اس کے چہرے کو چھوتے جیسے زخم ٹٹولنے چاہے۔ زید نے اپنے چہرے سے اس کا ہاتھ ملائمت سے ہٹائے اپنے ہاتھ میں لیا۔ میں ٹھیک ہوں، دیکھیں بالکل ٹھیک۔ مسکرا کر تسلی دی، ایک قدم پیچھے ہو کر اسے خود کو ٹھیک سے دیکھ کر تسلی کرنے کا موقع دیا۔ تمہاری آواز؟ اس کی تسلی نہیں ہوئی تھی۔ آخری دفعہ پانی شاید اسے کل عصر کے وقت دیا گیا تھا۔ مزید گھر، ہسپتال، گاڑی، ہر جگہ اے سی چلتا تھا۔ ٹھنڈے ماحول سے اچانک بند دھیمے پنکھے والی حد سے زیادہ کوٹری میں لے جائے جانے سے گلا دکھ رہا تھا۔ سرد گرم کا اثر، پانی، شدید پیاس کا احساس اس کی توجہ دلانے پر پھر جاگا۔ میں لاتی ہوں، تم بیٹھو۔ اسے اپنی سابقہ جگہ پر تخت پر بٹھاتے مسلسل اسے دیکھتے وہ پانی لینے فریج کے پاس رکھے ڈسپینسر کی طرف بڑھی، جیسے وہ نظروں کا حصار نہیں باندھے گی تو وہ غائب ہو جائے گا۔ 2 طویل دنوں پر محیط رات کے بعد بالآخر سورج نکل آیا تھا۔ اس کی نرم مدھم کرنوں میں پرانے دنوں کی تابناکی نہیں تھی۔ گزری سیاہ رات کے پردے میں تقدیر کے ساتھ ایک سودا ہوا تھا۔ وصل کے بدلے سالمیت خریدی گئی تھی، دل رہن رکھا گیا تھا اور دھوپ کا روپیلا پن بھی۔ 5 سال بعد آج بھی وہ یوں ہی گروی پڑے تھے۔ فون مسلسل بج رہا تھا، اس نے نہیں اٹھایا۔ اب واٹس ایپ میسج کی موصولی کی اطلاع کی گھنٹی بجی۔ اس نے آفس میں بیٹھے لکھتے ہوئے ٹیبل پر رکھے فون کو ایک نظر دیکھا۔ زید ہی تھا۔ کیا بیمار کی عیادت ویادت کرنا اب فیشن نہیں رہا؟ ساتھ میں ایک اداس لٹکے چہرے والا ایموجی۔ اس کا خراب گلا اچھے خاصے بخار میں تبدیل ہو گیا تھا۔ منیزے نے سیکیورٹی ایشو کا بہانہ کر کے اسے کہہ دیا تھا کہ وہ اگلے چند دن نہیں ملیں گے۔ وہ اس کی کالز بھی کم اٹھاتی تھی۔ اب 4 کالز کرتا تو 1 اٹھائی جاتی، 2 منٹ بات کر کے مصروفیت کا عذر دیکھ کر فون کاٹ دیا جاتا۔ اس نے اسے ایک دفعہ بھی کوئی الزام نہیں دیا تھا۔ منیزہ جانتی تھی اسے اس طرز کا کوئی خیال چھو کر بھی نہیں گزرے گا۔ وہ جو یوں موت سے زندگی چھڑا کر پلٹا تھا، اس نے پہلے الفاظ اسے معذرت کے کہے تھے کہ اس کا کام ضائع ہو گیا۔ سعدیہ ٹھیک کہہ رہی تھی، وہ کہاں لائق تھی ایسی محبت کے۔ اسے نہیں ہونا چاہیے تھا اس کی زندگی میں۔ وہ چلی جائے گی کیسے، یہ سوچنا تھا۔ ڈاکٹر ابراہیم نے اسے زید کے واپس آ جانے کے بعد بھی کوئی کال نہیں کی تھی۔ وہ بھی اسے قصوروار سمجھتے تھے۔ ٹھیک بھی تھا، اس کا قصور نہیں تھا، وہ جانتی تھی، پر وہ اس بات کو بھی جھٹلا نہیں سکتی تھی کہ جو بھی تھا وجہ وہی تھی۔ انویسٹیگیٹو جرنلزم میں پڑھا تھا کبھی کہ ایک دفعہ حادثہ ہوتا ہے، دوسری دفعہ اتفاق اور تیسری دفعہ پیٹرن۔ اس کی ذات سے زید کو نقصان ہونا بھی پیٹرن ہی تھا۔ وہ اب اور آگے کس چیز کا انتظار کرتی؟ یقین کرنے کو، اس کے مرنے کا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ان لوگوں نے اسے چھوڑتے ہوئے کہا تھا کہ اگر اس کا باپ اتنا اثر و سرو استعمال نہ کر رہا ہوتا تو اسے کل ہی مار کر پھینک دیتے۔ اس کا قتل تمام صحافیوں کے لیے پیغام ہوتا کہ کیا نہیں کرنا ہے، کسے نہیں چھیڑنا ہے۔ اس سے جڑا یہ تعلق زید کے لیے امر بل ثابت ہو رہا تھا، اس کی بقا کو خطرے میں ڈالتے خود پھل پھول رہا تھا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ کیا کہہ کر اسے خود سے دور کرے کہ وہ مان جائے۔ ان کا تعلق اتنا مضبوط تھا کہ وہ اس کے ہر بہانے، ہر ہیلے کے پار سچ دیکھ سکتا تھا۔ یہ لاحقہ عمل ابھی طے کرنا تھا۔ آج کل وہ ابا کا سامنا بھی کم کرتی تھی۔ وہ اس کی خالی آنکھیں پڑھ لیتے تو وہ کیا جواب دیتی؟ 1 ماہ تک چینل کے ساتھ کانٹریکٹ ختم ہو رہا تھا۔ وہ ابھی سے اپنی سی وی مختلف جگہ بھیجنا شروع کر چکی تھی۔ مستقبل اس کے لیے کیا لانے والا تھا وہ انجان تھی، پر اس پر چھائے سیاہ بادل کسی اچھائی کا گمان رکھنے نہیں دیتے تھے۔ زید نہ رہتا اس میں تو اسے کیا اچھا ہونا تھا اور کیا روشن حال۔ سمندر آج بپھرا ہوا تھا، لہروں کا شور بارش کی کنمن سے مل کر کسی نئے طرز کی موسیقی کو ایجاد کرنے کے در پہ تھا۔ سیاہ بادل دن اور رات کے تمام فرق مٹا دے، آسمان پر سایہ فگن تھے۔ رہائشی عمارت میں داخل ہوتے اس نے چھاتا بند کیا اور لفٹ کی جانب بائیں طرف راہداری میں مڑ گیا۔ اسے واپس آئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ منیزے سے اس آخری ملاقات کے 2 دن بعد وہ لوٹ آیا تھا۔ وہ شہر اس کے لیے نہیں رہا تھا اب۔ ہر بار نئے انداز میں دل توڑتا تھا، جفا کرتا تھا اور پھر تجدید جفا۔ موم اسے پوچھتی رہ گئی تھی پر وہ ایک لفظ بھی نہیں کہہ پایا۔ اگلے دن اسے سامان باندھتا دیکھ انہیں اپنا جواب مل گیا تھا۔ جین شرٹس پر چمڑے کی ہیئت کے صاف جیکٹ کے اوپر موٹا گرم لمبا سیاہ اوور کوٹ پہنے، ایک ہاتھ میں چھاتا پکڑے، دوسرا کوٹ کی جیب میں ڈالے وہ اب لفٹ میں داخل ہو رہا تھا۔ ایک بار پھر دل کی بجائے رستہ زخم لے کر اس شہر آیا تھا وہ۔ یہاں کام اتنا تھا کہ درد محسوس کرنے کی فرصت نہیں تھی، پر آج شدید مصروفیت میں بھی تاریخ پر نظر پڑ ہی گئی تھی۔ یہ ظلم ہوا تھا۔ 25 فروری کا یہ دن
7 سال قبل زندگی میں اہم ہوا تھا۔ فارم پر دستخط کرتے تاریخ دیکھی تو وہ دستخط یاد آئے جو آج کے دن گزرے سالوں میں کرتے اس نے خود کو زمین کے چہرے پر وہ شخص محسوس کیا تھا جس کی قسمت کا ستارہ سب سے زیادہ تابناک تھا، روشن درخشاں۔ وہ ستارہ جو گزرے 5 سال سے مدھم تھا اور ہفتہ پر پہلے ٹوٹ کر ہمیشہ کو کہیں گم ہوا تھا۔ لفٹ اس کے اپارٹمنٹ کی منزل پر رکی۔ امید نہیں رہی تھی تو یہ کسر کیسی تھی؟ شاید صرف امید ٹوٹی تھی، محبت اب بھی قائم تھی۔ ہر چیز کے باوجود وہ بدگمان نہیں ہوئی تھی، ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ یہ ڈٹائی اسی جذبے کا خاصہ تھی، پر آج کے دن تو یہ کسک بنتی تھی۔ یہ ایک حق رکھتا تھا کہ اسے ایک جذبے کے نام کیا جائے، پھر چاہے اس پر رویا جائے یا اس کے سخت جان ہونے پر داد دی جائے۔ اس نے اسے اذیت دینے کا فیصلہ کیا تھا، اس کے ہوتے ہوئے اس کے مرگ کا سوگ منانے کا اہتمام کیا تھا۔ شہر پر اکثر چھائے بادلوں جیسا ایک نادیدہ سیاہ ٹکڑا اس کے سر پر بھی ہمہ وقت موجود تھا، جیسے جس میں سے وہ غیر مرئی آنسو برستے تھے جو اس نے نہیں بہائے تھے۔ میں جانتا ہوں کہ تمہیں میں یاد آتا ہوں، اور وہ تعلق جو ہمارے درمیان تھا اب بھی ہے، کیونکہ میرا دم اس ڈور کے کھنچ جانے سے گھٹ رہا ہے جو ہمیں جوڑے ہوئے اور یہ تکلیف دہ ہے۔ انگریزی نظم کا ترجمہ۔ اپنے گھر کے دروازے کے سامنے کھڑے اس نے چابی برآمد کی، نظر دروازے کے ساتھ موجود کمرے کے پاس رکھے آرائشی پتھروں پر پڑی۔ وہ اپنی جگہ سے ہلے ہوئے محسوس ہوئے، پاؤں سے ان کی جگہ درست کرتے چابی لگائی، اندر داخل ہو کر بلب جلانے کو سوئچ بورڈ پر ہاتھ رکھتے ایک نظر ہال سے ملحقہ کچن پر ڈالی۔ کافی کی طلب ہوئی۔ 6 گھنٹے آپریشن تھیٹر میں گزار کر گھر آیا تھا۔ آج نیند یوں بھی نہیں آنی تھی۔ کافی پی لیتا تو وہ 1% امکان بھی صفر ہو جاتا، پھر تھکن کیسے اترتی؟ کچھ سوچتے ہوئے وہ کچن کی طرف بڑھا، پانی گرم کرنے کو کیٹلی کا بٹن دبایا اور کوٹ کی اندرونی جیب سے ایک خاکی لفافے میں لپٹا سینڈوچ برآمد کیا۔ اتنے میں سعدیہ کی کال آ گئی۔ وہ جب سے آیا تھا وہ دن میں 2-3 دفعہ فون کیا کرتی تھی۔ وہ ڈر گئی تھی اس کے چہرے پر نقب لگائے بیٹھی تاریکی سے۔ ان سے بات کرتے اپنا مخصوص کپ ہولڈر سے نکالنا چاہا تو وہ وہاں نہیں تھا۔ نظر گھمائی تو سنک کے پاس رکھا نظر آیا۔ وہ شاید جاتے ہوئے یہاں چھوڑ گیا تھا۔ اس نے سبز چائے کے پتے کپ میں ڈالے اور کیتلی سے کھولتا پانی اس میں انڈیلا۔ چائے کے گھونٹ پڑتے وہ انہیں آج کی کامیاب سرجری کی تفصیل بتا رہا تھا، جس کی عموماً کامیابی کی شرح 10% سے بھی کم تھی۔ اس کے پاس بتانے کو، بات کرنے کو اپنے پیشے کی تفصیلات کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ وہ خوش ہوئی تھی۔ والدین کے لیے کامیابی ایک اچھا وقتی بہلاوا ثابت ہوتی ہے۔ چائے سینڈوچ سے فارغ ہو کر اس نے سونے کے ارادے سے کمرے کا رخ کیا۔ 8 گھنٹے میں 2 بار ہسپتال پہنچنا تھا۔ کوئی ہلکے ڈوز کی خواب آور دوا لینے کا سوچتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف جاتے وہ ٹھٹکا۔ سفید ٹائلز پر کیچڑ سے اٹے چھوٹے پیروں کے نشان مدھم ہونے کے باوجود واضح تھے۔ اس نے الجھتے ہوئے دروازہ کھولا۔ کمرہ گپ اندھیرے میں لپٹا تھا۔ مڑ کر بورڈ پر بتی جلانے کو ہاتھ رکھا۔ سب روشن ہو گیا۔ وہ پلٹا تو سامنے موجود نظر نے بے یقین کیا۔ لمحے ساکت ہوئے۔ وقت نے اگلا قدم نہ اٹھایا۔ تخیل تصور بن کر مجسم ہو جائے تو وقت کے ساتھ لہو کی گردش بھی تھم جاتی ہے۔ یہ تھکاوٹ کے سبب تھا یا وہ پاگل ہو رہا تھا، ہیلوسینیٹ کر رہا تھا؟ والد کو علاج کی ضرورت ہونے لگی تھی۔ وہ منظر تصور تھا، تخیل تھا یا پھر سراب؟ جو بھی تھا بہت انمول تھا۔ وہ پلک جھپک کر اس ہوا میں تخیل کرنے سے ڈرا اور پھر اسی خوف میں آنکھ جھپکی۔ سب اب بھی ویسا ہی تھا، کچھ بھی تخیل نہیں ہوا تھا۔ یقین کرنے کو 2 قدم آگے بڑھائے، پھر بھی کچھ نہ بدلا۔ وہ اپنی بے یقینی کا کیا کرے؟ سیاہ جین، سرمئی لانگ کوٹ، سرخ مفلر اور ٹخنوں سے چند انچ اوپر آتے کوٹ شوز میں اس کے پلنگ پر اس کے تکیے پر سر رکھے کروٹ کے بل جوتوں سمیت لیٹی گہری نیند میں ڈوبی وہ منیزے تھی۔ کوئی خواب نہیں، منیزے ہی تھی، جس نے چند روز قبل اس سے تعلق برقرار رکھنے کو اپنی غلطی کہا تھا، جو اسے الزام دیتی سالوں پہلے اس کی زندگی سے چلی گئی تھی۔ ماضی۔ منیزے کے گھر کی طرف گامزن اس کی گاڑی کا ماحول مضطرب تھا، بالکل اس کے دل کی مانند۔ تقریباً 1 ماہ ہونے کو آیا تھا منیزے سے ملے ہوئے۔ وہ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی عذر دیکھ کر ٹال جاتی تھی۔ فون پر چند منٹوں سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ اس میں بھی زیادہ وہ الجھتی تھی۔ اس بدلاؤ کا کوئی سرا ڈھونڈنے پر بھی اس کے ہاتھ نہیں آتا تھا۔ کیا ہوا تھا، کیا بدلا تھا؟ اور آج یہ تو اس طرح سے حد سے سوا ہوا تھا۔ اس نے فون کر کے منیزے کو اس کے گھر آنے کا بتایا تو اس نے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ وہ آفس میں ہے۔ وہ اسے بنا بتائے اسے دیکھنے کی خواہش لیے اس کے آفس پہنچا تو وہ خالی تھا۔ اسے ڈھونڈتے وہ اس کے شو کے اسٹوڈیو کنٹرول روم گیا تو وہ وہاں بھی نہیں تھی۔
वहाँ मोइज और एक न्यूज़ एंकर बैठे थे। उनकी इस पर नज़र पड़े, वो इससे पहले ही पलटा पर मोइज की आवाज़ ने एक लम्हे को कदम जकड़े। अपने इस होपलेस कश से निकल आओ, मुनीज़े कमिटेड है, बल्कि निकाहशुदा। मोइज के मुनीज़े के लिए पसंदगी तो उससे भी महसूस की थी, पर क्या वो ये सबको बताता फिर रहा था? उसने सर झटक कर जाना चाहा, पर मोइज के पुरइत्माद जुमले ने पाँव के बजाय उसके दिल को हवा में मौलिक किया। ज्यादा दिन नहीं रहेगी, गुस्से में रगे तनी। वो इनके बारे में ऐसे कैसे बात कर रहा था? क्या मतलब? वदिया भी जैद की तरह उसके जुमले पर हैरान हुई थी। वो आज भी जैसे अपने फियोंसे को इग्नोर कर रही है। मुझे यकीन है ये रिश्ता लंबा नहीं चलना। मोइज ने सरसरी अंदाज में इतने दिनों में मुनीज़े के रवैये का किया गया तजिया बयान किया। आपके जैद गुस्सा होने की बजाय शल हुआ। वो जिस बात को अपना वहम समझकर झटकना चाह रहा था वो इतनी वाजिया थी कि दूसरों को भी महसूस हो रही थी। मैं नहीं मानती, वो खुश हैं काफ़ी। वदिया ने नफ़ी में सर हिलाते इनकार किया। खुश थे, उसकी कॉल्स आ रही होती हैं और मुनीज़े नहीं उठाती, और उसी वक्त कोई और कॉल आ जाए तो फ़ौरन पिक कर लेती है। उस दिन काम ख़त्म करके घर जा रहे थे जब जैद की कॉल आई। वो शायद मिलने का कह रहा था। उसे उसने मसरूफियत का बहाना दिया, जबकि हम फ्री थे, और फिर वो मेरे घर अम्मी से मिलने चली मेरे साथ। तुमने पिछले इतने दिनों से उसे यहाँ देखा भी है? वो अब तफसीलन बताता उसे कायल कर रहा था कि ऐसा ही है। जैद को उसके यकीन की मजबूत डोर अपनी गर्दन के गिर्द खींचती महसूस हुई। हाँ, अप्स एंड डाउन्स तो चलते रहते हैं। तुम इतने श्योर कैसे हो? वदिया अब भी नफी ही कर रही थी। उसे जैद और मुनीज़े साथ बहुत अच्छे लगते थे, बहुत मुकम्मल। क्योंकि मुनीज़े ऐसे डील नहीं करती उन सब से अनलेस वो ख़त्म करना चाह रही हो राब्ता। इस दफ़ा मैं इंतज़ार नहीं करूँगा। आई एम गोना प्रपोज हर। उसके पास हर जवाब मौजूद था, और उसका आखिरी जुमला मुस्तकबिल की उसकी मर्जी की मंजरकशी करता महसूस हुआ। जैद से मजीद रुका ना गया। उसे हरासा करने को तो यूं भी मुनीज़े का रवैया ही बहुत था। मोइज की बातों से मजीद सरासिमा होकर क्या करता वो? ऑफिस से निकलते आसिफ मिला था, जिसके मुताबिक मुनीज़े ने 2 दिन छुट्टी ली थी। वो हर स्याही ओढ़े ख्याल को झटकता गाड़ी में आन बैठा। रुख मुनीज़े के घर की जानिब था। उसे मुनीज़े से बात करनी थी, अभी, आज ही। तुम? मलकजे से हुलिये में बालों में तेल डाले मुनीज़े ने दरवाजा खोला और उसे देखकर हैरान हुई। उसने मना किया था तो उसे यहाँ आने से। आप तो घर पर नहीं थी। जैद के जुमले में दुख की कूप थी। वो दरवाजा बचाते उसे दिल से चाहा था कि उसे मुनीज़े न खोले। अपने कहे के मुताबिक वो घर पर ना हो, उसका इसे कहा झूठ न निकले। मैं निकल ही रही हूँ। गलत बयानी की कोई शर्मिंदगी कहीं से न टपकी, न लहजे से न अल्फाज से। अब्बा दोपहर का खाना खाकर सो रहे थे। खाला अपनी बहन के यहाँ गई हुई थी। यहाँ बात हो सकती थी, मतलब सीधी साफ। क्यों कर रही हैं आप ये सब? वो यहाँ वो सब सुनने नहीं आया था जो पिछले इतने दिनों से सुनता रहा था। तभी सीधा सवाल किया, क्या कर रही हूँ मैं? उसने अपनी सर्द आंखें जैद की आंखों में टिकाए सवाल ही किया, जवाब नहीं दिया। आप जानती हैं आप क्या कर रही हैं, मुझे बस क्यों का जवाब दे दे। मुनीज़े के लहजे की ठंडक उसके असाब जमा रही थी। एक अनहोना सा वहम हो रहा था कि इनके दरमियान जाड़े का ये मौसम जाने के लिए नहीं आया। मुझसे कोई गलती हुई है? कोई बात बुरी लगी है आपको? आई एम सॉरी, मैं शर्मिंदा हूँ, माफी मांग रहा हूँ। आप बताएं, मुझे दोबारा ऐसा कुछ कभी नहीं होगा। सवाल करते करते उसने उसका हाथ थाम लिया। आंखें और अल्फाज मोम हुए। वो यहाँ लड़ने नहीं आया था। जवाबदेही भी उसका मकसद नहीं था। बस मुनीज़े का रवैया ठीक हो जाता तो वो ये कुछ अरसा कोई सवाल किए बिना बुला देता। क्या कह रहे हो तुम? मुझे देर हो रही है, तैयार होना है, मुझे ऑफिस पहुंचना है, तुम जाओ। वो इसके सवालों पर सर्द मेहरी अपना सकती थी, पर वो निगाहें और लहजे की उस नरम दलदल का क्या करे जिसमें डूबने को दिल बुरी तरह आमादा था। उसने अपने हाथों से अपना हाथ छुड़ाते उसे जाने को कहा। आपने 2 दिन ऑफ लिया है, आपके ऑफिस से ही आ रहा हूं मैं। वो फिर बहाना गढ़ रही थी। यहाँ आकर वो मजीद उलझ गया था। तुम क्यों गए थे वहां? दुख को गुस्से के गुलाफ में छुपाने का अवसर हाथ आया। आपने कहा था आप घर पर नहीं हैं, ऑफिस में हैं, सो आपसे मिलने गया था। 3 हफ्ते हो गए हैं मुनीज़े, आप क्यों मुझे अवॉइड कर रही हैं? उसे उसके गुस्से से फर्क नहीं पड़ा। मैं मसरूफ ही हूँ, तुम्हें अवॉइड नहीं कर रही। दुनिया तुम्हारे गिर्द नहीं घूमती है। उसे अपनी दुनिया को उसके गिर्द घूमने से रोकना था, फिर चाहे वो विश में बुझे अल्फाज के जरिए ही क्यों ना हो। दिख रही है आपकी मसरूफियत। जैद ने एक नजर उसे सरता पैर देखते उसके खुलिये पर चोट की। तंजिया सा जख्मी हंसा। तुम बात किस तरह कर रहे हो मुझसे? मुनीज़े की आवाज बुलंद हुई।
आप बिहेव किस तरह कर रही हैं? उसने उसी के अंदाज में सवाल किया। मुनीजे, क्या बात है, हम मिलकर सॉर्ट आउट कर लेंगे, आप मुझे बता सकती हैं। उसकी कोहनी थामते आवाज फिर पस्त हुई। मुझे तुम्हें कुछ नहीं बताना, अगर कुछ है भी तो मैं देख लूंगी। अपने मसाइल हल करने के लिए तुम्हारी जरूरत मुझे कभी नहीं रही। झटका देते कोहनी छुड़ाई गई। अल्फाज के खुरदरेपन से जज्बात की जिल छिल गई। नन्ही नन्ही सुर्ख बूंदे सतह पर उतरी। जरूरत कहाँ से आ गई हमारे ताल्लुक में? वो इस कदर सफाकी पर अंदर ही अंदर कर लाया। मुझे बहस नहीं करनी है, मोइज ठीक कह रहा था। उस एक लम्हे ये जान गसल एहसास अलहम की मिसलवार हुआ कि वो जो यहाँ सब ठीक करने आया था वो नहीं कर सकता। वो इसे कैसे मनाए जब वो मानना ही नहीं चाहती। वो नाराज नहीं थी, वो नाराज नहीं होती थी। फिर मुनीजे ने उसके जख्म मुर्दा मुस्कुराते जुमले पर उसे सवालिया नजरों से देखा। मोइज का यहाँ क्या जिक्र? आप मुझे मसरूफियत का कहकर उसके घर चली गई। जानती हैं वो प्रपोज करने का सोच रहा है आपको, क्योंकि अकॉर्डिंग टू हिम हमारा रिश्ता अब ज्यादा दिन नहीं चलना। वो अल्फाज दोहराने में सुनने से ज्यादा तकलीफ दे साबित हुए थे। तुमने मोइज से बात की? हम दोनों की बात किसी तीसरे से कैसे की तुमने? तुम्हें अभी भी पूछना है तुम्हें कि तुम में क्या मसला है? मुनीजे ने उसकी जोली में इल्जाम डाला और उस पर यकीन अंदाज में डाला जैसे वही एक सच रह गया हो दुनिया में। होल्ड ऑन, मैंने किसी से कोई बात नहीं की, सिर्फ मोइज को किसी से कहते सुना। आपका रवैया मुझे लेकर इतना पब्लिकली खराब है कि तीसरे लोग खुद ब खुद आ रहे हैं हमारे दरमियान। वो उसके एक सवाल का सीधा जवाब देने की बजाय गुफ्तगू के मायने कहां से कहां ले गई थी। और जो आगे उसने कहा वो जैद की समातों पर अब तक का सबसे गरा जुमला साबित हुआ। तो तुम मोइज की बात पर मुझसे सवाल करने आए हो? तुम्हें लग रहा है मैंने इनकरेज किया है उसे? हाउ डेयर यू! तुम मेरे किरदार पर बात कर रहे हो? तुम कर कैसे सकते हो? उसकी आंखों की ज्वाला बताती थी कि वो इसका गिरबान पकड़ने के दर पे है। मैं ऐसा कुछ... आप गलत मतलब क्यों ले रही हैं मेरी हर बात का? बात का रुख किस कदर गलत सिमत ले गई थी मुनी से। वो ऐसा कर सकता था, सोच भी सकता था। गलत मतलब मैं ले रही हूँ, इल्जाम तुम लगा रहे हो मुझ पर, और गलत मतलब मैं ले रही हूँ। वो मजीद बबरी। ये तय था कि आज उसे उसके किसी जुमले को मुस्बत अंदाज में नहीं लेना था। वो हाथ छुड़ाने को किसी ठोस वजह की मुंतजिर थी। जैद ने अनजाने में उसे ये वजह दे दी थी। उसकी माँ की अयादत को गई थी मैं उसके। बल्कि नहीं, मैं तुम्हें क्यों बताऊं? तुम जिसे लगता है कि मैं ऐसी हूं कि एक रिश्ते में होते हुए मैं दूसरों को बढ़ावे दे रही हूँ कि आकर मुझे प्रपोज करें। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ये सवाल? तैश में कहते उसका जुमला अधूरा रह गया। अपने कमरे की दहलीज पर सहारे से खड़े फरूक अहमद के हाथ से गिरकर गिलास टूटा था और उसके बाद वो खुद भी दहलीज के सहारे बाईं हाथ मसलते बैठते चले गए। गिलास टूटने की आवाज में लिपटी किसी रोदली के बैंड की गूंज पूरे घर में कफूर की महक सी फैली। अब्बा! वो दोनों हर चीज भूलकर बरामदे की तरफ भागे। शीशे की करचियों को जूतों तले रोंदते जैद और मुनी से उनके इर्द गिर्द बैठे। सुबह से तबीयत बोझल सी थी, वो दवा लेकर सोए थे। प्यास लगने पर नींद खुली तो मुनीजे और जैद की आवाज पर वो पूरी तरह बेदार हुए। बोझलपन अब सीने और बाइने हाथ में खिंचाव और दर्द में तब्दील हो गया था। जबड़े में दर्द भी हद से सवा हुआ। वो बमुश्किल गिलास थामे दहलीज तक आए। मुनीजे के जुमले सुनकर उन्हें शाक व सदमा दोनों हुआ। मध्यम होती हरकतें कल्ब ने किसी रद्द अमल का मौका नहीं दिया। अबू की टैबलेट्स में नाइट्रोग्लिसरीन होगी, जल्दी लाएं। उनके पास बैठते उसने मुनीजे को हदायत की। उनका बाइना बाजू दाहिने हाथ से दबाता ये बताने को काफी था कि ये दिल का दौरा है। तुम क्या कह रहे थे मुनीजे से? फारूक अहमद ने खुद को सहारे से दीवार से टेक लगाने में मदद देते जैद से सवाल किया। उन्होंने मुनीजे के आखिरी जुमले सुने थे और अब यकीन थे कि जैद ऐसा कुछ कह सकता है जिसके जवाब में उनकी बेटी वो सब कहे। नाइट्रोमिंट नाम की टैबलेट और एस्प्रिन। इसने उनका सवाल सुनते दवाइयों की थैली से उलझती मुनीजे को तिबी इस्लाह की बजाय दवा का पर्चे पर लिखा नाम बताया। जैद। उन्होंने अपने कंधे को थामे जैद के हाथ पर अपना हाथ रखा, उसकी तरफ देखा। उसने बेबसी से उन्हें देखा, फिर मुनीजे को। ये वक्त नहीं था इन सब बातों का। अभी नहीं अब्बा, आप ठीक हो जाएं पहले प्लीज। उनके हाथ पर अपना हाथ रखते उसने मिन्नत करते उसने दवा जैद को थमाई। उसने फौरन से उनकी जुबान तले रखा और अस्पताल फोन मिलाया। फारूक अहमद ने कुछ कहना चाहा तो अपने हाथ पर बढ़ते मुनीजे के हाथ के दबाव ने कुछ मजीद न कहने की खामोश इल्तिजा की। वो यूं भी परेशान थी। वो उसका चेहरा देख चुप हो गए। एम्बुलेंस आधे घंटे में पहुंचेगी, इतना टाइम नहीं है। आप गाड़ी स्टार्ट करें, मैं अब्बा को लाता हूँ। उन्हें सहारा देकर उठाते हुए उसने मुनीजे से कहा। वो सर इस बात में हिलाते फौरन उठी।
गाड़ी चलाते हुए उसकी सरासीमा नजरें बार बार बैक व्यू मिरर में नजर आते पीछे बैठे फारूक अहमद और मुनीजे की तरफ उठ ही रही थी। उन दोनों के ही चेहरे पर तकलीफ के आसार थे। एक को जिस्मानी तकलीफ थी और दूसरे को इस तकलीफ के ख्याल से जज्बाती। आपको सुबह चलना चाहिए था हॉस्पिटल, मैंने कितना कहा। बाप का कंधा थामे उनका बाजू दबाते वो कह रही थी। खुद पर इस कदर गुस्सा था कि उसे अब्बा की बात नहीं माननी चाहिए थी। जब उनकी तबीयत के पेश नजर छुट्टी ले ली थी तो इन्हें अस्पताल भी ले जाना चाहिए था। कितनी फाश गलती थी ये। जैद ने बाईं तरफ गुजरता अस्पताल देखा। यू टर्न बहुत आगे जाकर था, लेकिन इस इलाके में दूसरा अस्पताल इससे भी बहुत आगे था। गाड़ी इस तरफ मोड़ने का सोचते नजरें फिर शीशे पर गईं। फारूक अहमद की आंखें बंद हो रही थीं। मुनीजे उनके कॉलर के बटन खोल रही थी। उनका चेहरा नहीं देख पाई। मुनीजे, अब्बा। ट्रैफिक के सबब गाड़ी रोकते उसने उसकी तवज्जो उनकी तरफ दिलाई। खुद भी गर्दन घुमाकर पीछे देखा। अब्बा। उसके चेहरे पर खौफ का रक्स नुमाया हुआ। बंद होती आंखों से जंग करते उन्हें खुला रखते अपना हाथ उठाकर उन्होंने बेटे के गाल पर रखा। वो बचपन में डर जाया करती थी तो वो यूं ही अपने हाथ से उसका गाल से हिलाकर अपने उसके पास होने का यकीन दिलाते थे। माँ के चले जाने के बाद 4 साला मुनीजे बाप के जरा देर भी नजर से ओझल हो जाने पर सहम जाती थी कि कहीं वो भी उसे छोड़कर चले न जाएं। आज भी उसकी आंखों में उसी डर का अक्स था। उन्होंने मुस्कुराने की सही करते उसे तसल्ली देने की कोशिश की। आखिरी तसल्ली, आखिरी लम्स, आखिरी मुस्कुराहट। उनकी शफकत से आती जाती सांसों की रफ्तार सुस्त होकर किसी एक लम्हे थमी। मुनीजे के गाल पर रखा हाथ यूं पहलू में गिरा जैसे कठपुतली की डोर टूटी हो। अब्बा। बचपन के खौफ को आंखों के सामने मुजस्सिम होता देख उसकी पुकार किसी नामुराद फरियाद में बदली। जैद ने पूरी तरह मुड़कर उनकी नब्ज टटोली। हरकतें कल महसूस करने की कोशिश की। सब खामोश था, मौत का सा खामोश। एक नजर बेबसी से भारी ट्रैफिक को देखा और मुनीजे को मुखातिब किया। आप आगे आए, मुझे सीपीआर देना है। बाप के सीने पर सर रखकर उन्हें खुद से अलग ना होने देने की शदीद ख्वाहिश दबाते सुर्ख पड़ती आंखों के साथ इस बात में सर हिलाते जैद के साथ जगह बदलने को वो गाड़ी से उतर गई। दिल धक धक के बजाय साई साई कर रहा था। वो अब जैद की जगह बैठी उसे अब्बा पर झुके दोनों हाथ उसके सीने पर एक खास अंदाज में रखकर दबाते हुए देख रही थी। 5 मिनट की मुसलसल कोशिश बेसुध रही। धड़कन होती तो बहाल होती, नब्ज होती तो मिलती। जैद ने शिकस्ता से हाथ हटाए एक थकी हुई पुरसोज नजर मुनीजे पर डाली जो ड्राइविंग सीट पर बैठी मुड़कर उसे देख रही थी। उसके हाथ स्टीयरिंग व्हील से वैसे ही बेजान होकर ढलके जैसे कुछ लम्हों कबल फारूक अहमद का उसके गाल से गिरा था। जैद की नजर का पैगाम अल्फाज का मोहताज नहीं था, ये बहुत वाज़िया था। उसके अब्बा जा चुके थे, कभी ना वापस लौटने को। शहर की मसरूफ शाहरा पर ट्रैफिक के हंगामों के दरमियान फंसी उस छोटी सी सफेद मेहरान के अंदर क्या क्यामत टूटी थी। बाहर की दुनिया उससे अनजान थी। बरामदे में अब्बा के कमरे की चौखट पर सर रखे वो चटाई पर घुटनों के गिर्द दोनों हाथ बांधे बैठी थी। हारी हुई सी शिकस्त हुर्दा, पथराई हुई आंखें लिए। वहीं जहां उनके हाथ से गिलास छूटा था, सामने बरामदे के ऐन दरमियान फारूक अहमद की मैयत रखी थी। घर लोगों से भरा हुआ था। एक तरफ हाजरा किसी रिश्तेदार औरत से गले लगे रो रही थी। अलीजे उनके पहलू में अपने चंद माह के बेटे को गोद में लिए तर चेहरे के साथ बैठी थी। आहत अभी तक मरी से नहीं पहुंचा था। बाप की मैयत तदफीन को इसी की मुंतजर थी। जैद हारिस के साथ मिलकर सता हुआ चेहरा लिए इर्द गिर्द भाग दौड़ कर रहा था। मुनीजे ने हाली नजरों से उस लोगों से मिलते उन्हें बिठाते देखा और फिर सफेद कफन में लिपटे उस वजूद पर नजरें जुमाई। एक फैसला उसने खुद किया था, दूसरा उसके लिए कुदरत ने किया था। दोनों की तकलीफ दोहरी कर रही थी। मौत और जिंदगी के दरमियान झूलती वो जान झुकने के आलम में थी। घर का दाखिली दरवाजा खुला था। उसे इब्राहिम हुसैन और सादिया इब्राहिम को अंदर आते देखा। सादिया खवातीन के पास बरामदे तक जाने से पहले सहन में खड़े जैद के पास रुकी। उसकी सुर्ख आंखें जब्त का पता देती थी। वो इन्हें देख उनके गले लगा। फारूक अहमद के वो बहुत करीब था। जैद से अलग होते वो मुनीजे की जानिब बढ़ी। उसे शिकस्ता सी मूरत बने बैठा देख दिल को कुछ हुआ था। उसे हजार मसाइल सही पर यूं इस हाल में देखना तकलीफ दे था। उसके बराबर में बैठते बाजू उसके कंधे के गिर्द फैलाते उसे अपने साथ लगाया। स्याह दुपट्टा ओढ़े, सर पर होंठ रखे उनसे अलग होते मुनीजे ने साबका वीरान नजरों से उन्हें देखा। उसके दुख में गमगीन होकर भी वो कितनी मुकम्मल थी, कितनी आसूदा। उनका कोई अपना उनसे नहीं बिछड़ा था। उसकी जात का अधूरापन उसकी वजह से उनके हिस्से में नहीं आएगा। वो अपने तन्हा रह जाने के खौफ से खुदगर्ज नहीं हो सकती थी। एक आखिरी नजर उसने जैद को देखा।
आज फरूक अहमद को गए चौथा दिन था। घर में बस वो घर के लोग ही रह गए थे। हाजरा रोती हुई अलीसे और हारिस के साथ उनके घर जा रही थी। मुनीसे ये आवाजें अब्बा के कमरे में उनकी पलंग से टेक लगाए जमीन पर बैठी सुन रही थी। उनके रोने में वक्फों से मुनीसे के लिए आहें भी शामिल थी और बद्दुआएं भी। उसने सबके जाते इन्हें बता दिया था कि वो चंद दिनों में नई नौकरी के लिए दोहा जा रही है, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए, जिसका मतलब था हाजरा यहाँ बिल्कुल तन्हा अपनी इद्दत नहीं गुजार सकती थी। नतीजतन उन्हें अलीज़े के साथ जाना पड़ रहा था और वो मुसलसल उसे खुदगर्ज होने और उन्हें अपने घर में अपनी इद्दत तक नामुकम्मल करने देने पर बहुत कुछ सुना रही थी। वो उनके साथ रह लेती यहाँ अगर रह सकती, अगर इस मुद्दत में उसके खुद के गुजर जाने का अंदेशा ना होता तो। अहद के 2 दिन बाद सालाना इम्तिहान थे, फिर उसे वहाँ एंट्री टेस्ट की तैयारी करनी थी। ज़ैद उसे एयरपोर्ट छोड़ने गया था। वो वापस आया तो घर ऐसे खाली था जैसे वहाँ कोई ज़ीरू न बसती हो। अब्बा के कमरे में झांका तो मुनीज़े उसे वहीं वैसे ही बैठी नजर आई जैसे वो छोड़ गया था। इन गुजरे दिनों में वो कोई बात नहीं कर पाए थे। एक मौत सा झेल लेने के बाद जैसे एक दूसरे को कहने को इल्फाज खो गए थे। वो आकर उसी के अंदाज में उसके पास बैठा। वो बाप के बाद कितनी अकेली लग रही थी, कितनी तन्हा, कितनी खाली। उसके जाने के बाद क्या हुआ था वो लाइल्म था। उसे लगा था वो सब उसे यूं अकेला छोड़कर खुद गए हैं। आप घर चलें बस, अब यहाँ अकेले मत रहें, सामान हम किसी दिन और आकर ले जाएंगे, अभी बस एसेंशियल्स उठा लें, मैं पैक कर दूं। उसके कंधे के गिर्द हाथ फैलाए वो नरमी से कह रहा था। मुनीज़े ने उसे देखा, उस नजर से जिससे किसी दस्त का मुसाफिर अपनी मता में मौजूद पानी की आखिरी बूंद को देखता है। अपने कंधे पर मौजूद उसका हाथ झटका। मैं नहीं जाऊंगी कहीं। आवाज सख्त हुई और लहजा तल्ख। जैसे आप चाहें, हम कुछ दिन यहीं रह लेंगे। वो उसके लहजे की कड़वाहट को उसके सदमे का मजाज समझते नजरअंदाज कर गया। मुनीज़े को उसका बार बार हम कहना तकलीफ दे रहा था। वो 2 अलग लोग थे, 2 मुख्तलिफ दुनियाओं से, जिनके रास्तों का मुदगम होना कोई खैर नहीं लाया था, न ला सकता था। वो उसकी हर ख्वाहिश, हर कोशिश के बाद भी हम नहीं हो सकते थे। तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रही है? मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना, कहीं नहीं रहना। वो उससे दूर होते खड़ी हुई, साफ अल्फाज में अपना इरादा वाज़ेह किया। वो भी किंग सा खड़ा हुआ। वो इस सब में उनके दरमियान गुज़श्ता हर तनाव भुला बैठा था। अब्बा चले गए, तुम्हारे सवालात का बोझ लिए, अब मुझसे क्या चाहते हो तुम? जाओ यहाँ से और दोबारा मत आना। जारहाना अंदाज में उसके कंधे पर हाथ मारते पीछे दरवाजे की तरफ धकेला। मुनीसे, वो सदमे से उसे देख रहा था। वो क्या कह रही थी? उसे कैसा इल्जाम दे रही थी? इतना भारी। उसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। मुझे तुम्हें अब नहीं देखना, नहीं मिलना, कोई ताल्लुक नहीं रखना। आप ये, उसे कुछ भी कहने का मौका दिए बिना कहे जा रही थी। कितने अजीज थे तुम उन्हें, कितना एतबार था उन्हें तुम पर, और तुमने क्या किया? मेरा बाप अपनी आंखों में तुम्हारे रवैये की उलझन लिए मर गया। चले गए वो, अब नहीं आएंगे, कभी भी नहीं। तुम भी जाओ, चले जाओ और दोबारा मत आना, कभी नहीं। वो कहते कहते पलंग पर दुखता सर हाथों में दिए बैठी। आवाज नम हो रही थी। वो नहीं चाहती थी वो उसे रोता देखे। मैंने एक सवाल किया था सिर्फ। उसका गम इतना बड़ा था कि उसके हर लफ्ज, हर इल्जाम के बावजूद वो उसे कोई सख्त जुमला नहीं कह पाया। मेरे किरदार पर किया था। आंसू पीछे धकेलती वो बफड़ी हुई दोबारा उठ खड़ी हुई। मुइज़ की नीयत पर किया था। अब के ज़ैद ने भी अपने जुमले पर जोर दिया। मुझसे क्यों किया था फिर? उसी से करते, उसका गिरेबान पकड़ते। तुम मर्दों को जवाबदेही के लिए औरत ही क्यों मिलती है हमेशा, खासकर तब जब वो तुमसे जुड़ी हो, बीवी हो। उसके इल्फाज पर उसका बहार जमानों में कहा जुमला याद की समातों में गूंजा। क्या ये ऑलरेडी एस्टेब्लिश फैक्ट नहीं है कि यू आर एक्सेप्शन? वो तो मशीनी था। वो कब मुनीज़े की नजरों में आम मर्दों की सफ्त में खड़ा कर दिया गया? उसे क्यों नहीं पता चला था? उसे क्यों नहीं बताया गया था? मेरी ऐसी कोई नीयत आप मुझे क्यों नहीं समझ रही हैं? आप भी नहीं समझेंगी तो मैं कहाँ जाऊंगा? वो बेबसी से सफाई देते सवाल कर गया। ज़ैद का पुरहुज़न सा आखिरी जुमला आंच देता उसका बनाया होल पिघलाने लगा। वो मजीद ऐसे दिल चीरते सवाल करता रहता तो वो कब तक आया होने से रोक पाती खुद को। जहां जाना चाहो चले जाओ। सख्ती से उसे दहलीज के पार धकेलते वो दरवाजा उसके मुंह पर बंद कर गई थी। वो फिर भी दरवाजा बजाता रहा। बहुत देर तक उसके ना खुलने पर उसे दोबारा आने का कहकर चला गया था। वो दोबारा आया था, हर रोज आता था, पर उसके घर का दरवाजा ही नहीं खोला जाता था। अब
वो दस्तक देते देते थक जाता तो लौट जाता, अगले दिन नई तवानाई नई उम्मीद के साथ लौटने को। फोन मुनीजे ने अपना बंद कर रखा था। हर तरह से खुद को उसके लिए नाकाबिले रसाई बना चुकी थी वो। जैद को दूर करके उसने बाप की मौत का मातम दिल की तरह साए साए करते इस घर में खुद को महसूर करके किया था। वकील के ऑफिस से वो कानूनी दस्तावेज हाथ में लिए निकला। गाड़ी में बैठते उसकी आंखों में मैदाने जंग में मार्का हो जाने के बाद की वीरानी थी। फातिह जो भी ठहरा हो तबाही उसी के हिस्से में आई थी। एक माँ से वो साइल बनकर उस एक दरवाजे से हर रोज बेनियाज लौटता था। जो बात मुनीजे के लफ्ज उसे नहीं समझा पाए, उसकी सर्द महरी, उसकी खामोशी नहीं समझा पाई, वो उसके पीए का एक फोन समझा गया जो उसने कल शाम किया था। हेलो जैद भाई। हेलो, कैसे हो आसिफ? वो इस फोन कॉल का मकसद नहीं समझ पाया था। कुछ उलझते हुए उसकी खैरियत पूछी। मैम का फोन बंद है, इतने अरसे से उनसे बात करनी थी, जरूरी। वो मेरे साथ नहीं है इस वक्त, तुम जानते हो उनके फादर, अगर वर्क रिलेटेड है तो कुछ दिन रहने दो। मुद्दा समझते उसने उसे टालना चाहा। उन दोनों के दरमियान जो भी था वो अब तक जुबान जर्दे आम नहीं हुआ था। है तो काम की बात पर जरूरी है। अल जजीरा वाले फोन कर रहे हैं, उन्हें अगले हफ्ते दोहा में ज्वाइनिंग देनी है और मैम अभी तक कॉन्सुलेटेड वीजा के लिए भी नहीं गई। आप टाइम निकाल कर आज या कल में ले जाएं इन्हें प्लीज। आसिफ बहुत आम अंदाज में कह रहा था। वो लम्हा अदराक का लम्हा था। वो उसकी जिंदगी से चले जाने का फैसला कर चुकी थी, अब से नहीं बहुत पहले से, और उसे इतला भी नहीं की थी। वो अपने इरादों की कितनी अटल थी क्या वो नहीं जानता था? उससे बेहतर कौन जानता था? वो जिन कदमों पर झुका सर पटक रहा था वो कब के आगे बढ़ चुके थे। वहां अब सिर्फ पैरों के निशान बाकी थे, वो नक्श पा जो हमेशा रहने थे उसके दिल पर, जिंदगी में। कौन? बेल बजाने पर मुनीजा ने किचन से दरवाजे तक आते सवाल किया था। दूसरी तरफ से आती खामोशी ये बताने को काफी थी कि उस पार कौन मौजूद था। वो कितना साबित कदम था, उसे और खुद को मुसलसल बार बार अजियत देता था और थकता भी नहीं था। ठुकरा देने की अजियत, ठुकराए जाने की अजियत। वो वापस पलटने लगी थी पर उसकी आवाज पर रुक गई। मत खोले दरवाजा, मेरी बात सुन ले सिर्फ। बेआवाज कदमों से चलती वो दरवाजे के पास आकर रुकी। किसी आहट में लिपटी कोई खुशफहमी वो उसे नहीं थमाने दे सकती थी। कुछ दिनों में मेरी यूएसए की फ्लाइट है। उसे न देखकर भी जानती थी वो जरूर ये कहते अजियत से मुस्कुराया होगा। तो वो थक गया था। मैं तुम्हारे अलावा किसी से बेवफाई नहीं कर सकती थी कि मैंने तुम्हारे अलावा किसी से मोहब्बत नहीं की। मुझे समझ आ गया है कि आप मेरा साथ नहीं चाहती। क्यों? मैं नहीं जानता, पर इतना पता है कि जो आप कह रही हैं सच उससे कहीं ज्यादा है। उसकी मगमूम सी आवाज सुनते मुनीजे ने सर दरवाजे से लगाया। एक बागी अश्क सख्त हदबंदी के बावजूद सरहद पार करता रुखसार पर फिसला। मेरे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं था सिवाय इस राज के कि कई बार मोहब्बत कम पड़ जाती है। वो क्या है? ये सवाल चाहे मुझे कभी सोने न दे, पर मैं इसका जवाब लेने अब आपके पास नहीं आऊंगा। जैद ने ठीक उस जगह हाथ रखा जहां उस बार वो अपना सर टिकाए हुए थी। मैंने तुम्हारे ज़हन में सवाल किए और उन्हें रुकून का पानी दिया। मैं समझ गया हूँ आपकी फ्यूचर प्लानिंग में मैं शामिल नहीं रहा। मैंने कहानियां तराशी जिनमें तुम नहीं थे ताकि तुम उन्हें सुन सको, और ना अब आपकी जिंदगी में ख्वाबों में मेरे लिए कोई जगह रही है। मैंने तुम्हारे ख्वाब कारसन पर रख दिए ताकि वो गिरकर टूट जाएं। मैंने चाहा था हम साथ जाएं, पर सिर्फ मेरे चाहने से क्या होता है, ठीक भी है। मैंने तुम्हारी ख्वाहिशें गिर्द आलूद किताबों में दबा दी और उनके बदरंग हो जाने की जिम्मेदारी वक्त पर आयद की। आप हक रखती हैं कि जिसे चाहें अपनी जिंदगी में रहने दें, जिसे चाहें निकाल दें। सच कह रही थी आप, शायद सारी गलती मेरी ही थी। कर्ब से आंखें मीची। स्याह पर्दों पर उसका चेहरा पूरे हक से विराजमान हुआ। मैंने तुमसे सच बोले जो झूठे थे और झूठ छुपा लिए जो सच्चे निकल सकते थे। पर मैं तो हर गलती मानने को तैयार था, अब भी हूँ, माफी मांगने को भी। मगर मैंने आपको कोई ऐसा इल्जाम नहीं दिया जैसा कि आप कह रही हैं। पर अब देता हूँ, हमें मुझे एक मौका तक न देने का इल्जाम, यूं अचानक हाथ छुड़ा लेने का इल्जाम, मेरी मोहब्बत के साथ ये करने का इल्जाम। मैंने तुम्हें खुद पर आयद करने के लिए इल्जाम फ्राहम किए और उन्हें दुरुस्त साबित करने के लिए खामोशी ओढ़े रखी।
میں جا رہا ہوں منیزے، اس لیے نہیں کیونکہ میں نے ہار مان لی ہے یا میں تھک گیا ہوں، اس لیے کیونکہ یہ آپ کی خواہش ہے۔ آپ چاہیں تو گھر سے نکل سکتی ہیں، میں آپ کا راستہ روکنے کے لیے اب موجود نہیں ہوں گا۔ آپ چاہیں تو اپنا فون آن کر لیں، آپ کو میری طرف سے اب کوئی انچاہا رابطہ نہیں برداشت کرنا پڑے گا۔ آج اس دست برداری کے غم میں دنیا میں کہیں کوئی نیا ٹیولپ نہیں کھلا ہوگا، جو پہلے سے ہوں گے وہ مرجھا گئے ہوں گے کہ سوگ ان پر واجب تھا۔ لیکن آپ مجھے اپنا انتظار کرتے رہنے سے، آپ سے محبت کرتے رہنے سے نہیں روک سکتی۔ آپ جب چاہیں لوٹ آئیں، میں زندہ رہا تو وہیں کھڑا ملوں گا جہاں آج ہوں، کیونکہ یہ میرا حق ہے۔ یہ ایک حق اس سے کوئی نہیں چھین سکتا تھا، انہیں سے بھی نہیں۔ میرا جرم تمہیں میسر نہ ہونے کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ جانے سے پہلے آپ کو یہ دینا تھا۔ وہ نہیں سمجھ پائی کہ بند دروازے سے وہ اسے کیا دینا چاہتا ہے، پر اگلے ہی لمحے اس کے قدموں کے پاس دروازے کے نیچے کے دراز سے ایک طے شدہ کاغذ کھسکایا گیا۔ وہ کھڑے کھڑے اس کا عنوان تو نہ پڑھ پائی، پر اس کی قانونی نوعیت ضرور پھانپ گئی تھی۔ مٹھی ضبط سے بھینچی۔ سب خود اپنے ہاتھوں سے اس نیچ پر لانے کے بعد علیحدگی کا یہ پروانہ اتنا غیر متوقع کیوں ثابت ہوا تھا، یا شاید وہ اس کی اتنی جلدی توقع نہیں کر رہی تھی۔ وہ زردی مائل سفید کاغذ اسے سرخ نظر آیا۔ انتظار کرتے رہنے کا کہہ کر جدائی کو یوں دوام کون بخشتا ہے؟ جانتا ہوں آپ کو کوئی تعلق نہیں رکھنا، پر میں ایسا کچھ نہیں چاہتا، چاہ ہی نہیں سکتا۔ طلاق دینے کی ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ آپ مطالبہ کرتی تو میں پورا نہ کر پاتا، سو یہ حق آپ کو تجویز کر رہا ہوں۔ اب جب چاہیں اس رشتے سے، اس تعلق سے آزاد ہو جائیں۔ تو وہ طلاق نامہ نہ تھا۔ زید کے اس آخری عمل پر ضمیر نے خود پر روح ادیرتا چابک برسایا، حالانکہ یہ فعل اس نے خالصتاً اپنے لیے کیا تھا۔ اپنے ہاتھوں سے ایسا کوئی دستخط وہ خود کرتا تو شاید دوسری سانس ہی نہ لے پاتا۔ خود کو کن چھری سے ذبح کرنے کی اذیت سے بچایا تھا اس نے۔ اس کی کپ کپاتی نم آواز میں کی جانے والی یک طرفہ گفتگو کا ہر لفظ سحر کی مانند دل پر دڑا تھا، ایک کے اوپر ایک، کوئی اسیب زدہ اجاڑ میناروں جیسے، اور اس کی تلافی میرے خود کو دستیاب ہوئے بغیر ممکن نہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ منیزے کی سماعتوں نے اس کے قدموں کے پلٹنے کی آہٹ سنی، اور پھر خود سے بہت دور جانے کی چھاپ۔ دنیا میں اس سے مکروہ آواز بھی کوئی ہوتی تو ہوگی۔ وہ اپنا دل اس دہلیز پر چھوڑ کر جا چکا تھا۔ حال سیاہ جینز، سرمئی لانگ کوٹ، سرخ مفلر اور ٹخنوں سے چند انچ اوپر آتے کوٹ شوز میں اس کے پلنگ پر اس کے تکیے پر سر رکھے، کروٹ کے بل جوتوں سمیت لیٹی گہری نیند میں ڈوبی وہ منیزے تھی۔ وہ دھیمے قدموں سے پلنگ تک آیا، اتنی احتیاط سے جیسے کانچ پر چل رہا ہو کہ اگر یہ خواب ہے تو ٹوٹ ہی نہ جائے کہیں۔ قدم اس کے پیروں کے پاس رکھے، جوتوں سمیت اوور کوٹ پہنے وہ یوں سو رہی تھی جیسے صدیوں کی مسافت سے گھر لوٹی ہو۔ اس کے وجود پر اس کٹھن تنہا سفر کی ندیدہ گرد زید کو صاف نظر آئی، صرف اسے ہی آ سکتی تھی۔ آہستگی سے اس کے پیروں کے پاس بیٹھتے انہیں جوتوں سے آزاد کیا۔ دید کی تشنگی مٹانے کو ووٹ کر سائڈ ٹیبل اور پلنگ کے درمیان زمین پر پنجوں کے بل اس کے سامنے بیٹھا۔ وہ پلنگ کے کنارے اس کی جانب کروٹ لیے لیٹی تھی، ایک ہاتھ چہرے کے نیچے رکھے ہوئے تھی اور دوسرا پہلو میں دڑا تھا۔ یوں بیٹھے اسے تکتے نہ جانے کتنی گھڑیاں بیتی، نہ جانے کتنے زمانے، نہ جانے کتنی صدیاں، جب اس نے اس کے لب ہلتے دیکھے۔ تم ایسے گھورتے رہو گے تو میں سوں گی کیسے؟ وہ آنکھیں مودے مسکراتے پوچھ رہی تھی۔ وہ ہنس دیا۔ کتنے زمانوں بعد وہ یوں ہنسا تھا کہ یہ فعل مشقت نہیں لگا۔ وہ اب آنکھیں کھولے مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے دیکھ کر آخری بار کب مسکرائی تھی اسے یاد نہیں آیا۔ دل کا وہم مٹانے کو کہ یہ سچ ہے، سراب نہیں، زید نے ہاتھ بڑھا کر انگلی کی پشت اس کے چہرے سے مس کی۔ منیزے نے پہلو میں دڑا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا۔ وجود پر لگے کتنے زخموں پر وہ لمس ٹھنڈے مرہم سا محسوس ہوا تھا۔ کب آئیں آپ؟ ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانکتے اس نے پوچھا۔ 6 بجے۔ کچھ کھایا؟ اس وقت رات کے 12 بج رہے تھے۔ وہ 5.5 گھنٹے کی بھرپور نیند لے کر اٹھی تھی۔ گزرے 5 سالوں میں 5.5 گھنٹے ہی تو سوئی تھی وہ۔ پلین میں کھایا تھا، ہاں کافی پی، میں کچھ لاتا ہوں۔ وہ اٹھتے ہوئے بولا تو منیزے نے اپنے گال پر دڑے اس کے ہاتھ پر دباؤ بڑھا کر اسے روک دیا۔ آپ کال کر لیتی تو پہلے آ جاتا۔ وہ دوبارہ اپنی سابقہ پوزیشن پہ بیٹھا پوچھ رہا تھا۔ تمہارا نمبر نہیں تھا میرے پاس، بس ایڈریس تھا۔ وہی پرانا نمبر ہے میرا اب بھی۔ 5 سال سے یہ نمبر اس ایک رابطے کے لیے رومنگ پر کھلا رکھا تھا اس نے۔ محفوظ نہیں رکھ سکی میں۔
اس کے چہرے پر نظروں کا حصار باندھے اس نے افسوس سے پر لہجے میں کہا، مشہد میں ان کی وین پر وہ راکٹ حملہ، جب وہ اپنے زخموں سے زیادہ اپنا موبائل تباہ ہو جانے پر روئی تھی۔ کتنی یادیں تھیں اس فون میں، کتنی تصویریں، زید کا نمبر، جو اس نے ازبر نہ ہونے پر خود کو کتنا عرصہ ملامت کرتے گزارا تھا۔ حالانکہ رابطہ کرنے کا کوئی ارادہ نہ تھا، پھر بھی خسارے کا احساس کس قدر حاوی ہو گیا تھا۔ جائیں گی تو نہیں نا اب؟ وہ کیوں گئی تھی، کہاں رہی تھی، کیوں واپس آئی تھی، کچھ بھی نہیں پوچھا اس نے۔ گزرے ماہ و سال کا کوئی حوالہ، کوئی گلہ اس نے نہیں کیا۔ پوچھا بھی تو کیا کہ وہ دوبارہ چلی تو نہیں جائے گی۔ واپسی کا راستہ خود راہ بدل لینے والوں کے لیے اتنا آسان کب ہوا کرتا ہے۔ اس کی خوش بختی کا نام زید ابراہیم تھا۔ میں نہیں جانا چاہتی اب کہیں۔ زید کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ کا دباؤ بڑھایا، آواز آخر میں کانپی۔ بھوک لگ رہی ہے، کچھ کھلاؤ گے نہیں؟ خود پر قابو پاتے وہ اٹھ بیٹھی، بات بدلی۔ لاؤنج میں چلے، میں بناتا ہوں کچھ، کیا کھائیں گی؟ خود کھڑے ہوتے اس کا ہاتھ پکڑے، اسے بھی ساتھ کھڑا کیا۔ تم بناؤ گے؟ میتھی کے کڑوے قہوے کا ذائقہ زبان کو یاد آیا۔ اب بنا لیتا ہوں۔ منیزے نے مقابل کھڑے اس شخص کو دیکھا جو نرم مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ روشن آنکھوں کی رونق مدھم مسکراتے تاثر میں تبدیل ہو چکی تھی۔ تم بدل گئے ہو بہت، اس نے کہتے ہوئے اس کے گردن کے گرد بازو حائل کرتے اپنا چہرہ اس کے کوٹ میں چھپا لیا۔ وہ ظاہر باطن میں بپا ہوئے ہر انقلاب کے بعد بھی اس کے لیے تو وہی تھا، اس نے وہی رہنا تھا۔ زید نے سر جھکا کر اس کے بالوں پر ہونٹ رکھے۔ آپ نہیں بدلی، دھیمے سروں میں کہا گیا۔ اس کا جملہ منیزے کی سماعتوں سے ٹکرایا۔ 5 سال کا وہ عرصہ زندگی سے غائب ہوا، جیسے وہ کبھی جدا ہوئے ہی نہیں تھے۔ بہت سے پل یوں کھڑے کھڑے گزرے تو اس نے سر اٹھایا۔ منیزے کے گرم کوٹ پر نظر پڑی۔ اپارٹمنٹ کا درجہ حرارت آرام دہ تھا۔ اس نے ذرا الگ ہو کر اسے کوٹ اتارنے میں مدد دی۔ آپ چلے، میں یہ رکھ کر آتا ہوں۔ اتنے گھنٹوں سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ وہ چلی گئی تو اس نے ایک لمحہ رک کر اپنے ہاتھ میں موجود اس کے کوٹ کو دیکھا، محسوس کیا۔ یہ سرمئی کوٹ اس نے تب بھی پہنا ہوا تھا جب وہ انقرہ ایئرپورٹ پر ملے تھے۔ تب وہ اسے کتنی ناقابل رسائی لگی تھی، سامنے ہو کر بھی میلوں کے فاصلے پر۔ کتنا بے بس محسوس کیا تھا اس نے خود کو، کہ وہ چاہ کر بھی ہاتھ بڑھا کر اس کے ہونے کا یقین نہیں پا سکتا تھا۔ اس کے کوٹ کو ہاتھ میں تھامے اسے محسوس کرتے اس نے یقین کرنا چاہا کہ تقدیر اسے دیکھ 5 سال بعد بلاخر مسکرائی تھی۔ وہ سرشار سا کوٹ سٹینڈ کی طرف مڑا، اس کا کوٹ لٹکایا اور اپنا اتارنے لگا۔ اسی دوران کوہنی پاس رکھے منیزے کے سوٹ کیس پر موجود اس کے ہینڈ بیگ سے ٹکرائی۔ وہ فرش پر گرا۔ بیگ کی زپ نہیں تھی، چیزیں گرتے ہی بکھری۔ چارجر، فون، کسی کریم کی ٹیوب، ایک فائل۔ جھک کر گھٹنا موڑے بیٹھے اس نے چیزیں سمیٹنا چاہی تو نظر اس فائل پر موجود لوگوں پر ٹکی۔ ہاتھ بے اختیار اس کی جانب بڑھا۔ تم گوگل پر ریسیپیز ڈھونڈنے تو نہیں بیٹھ؟ اچھے چند منٹ کچن کاؤنٹر کے پاس رکھے سٹول پر بیٹھے اس کا انتظار کرنے کے بعد وہ زید کو دیکھنے کمرے میں آئی۔ وہاں کے منظر نے قوت گویائی سلب کی، اور اس کے سوٹ کیس کے پاس ایک گھٹنا موڑے بیٹھا کفن سا سفید چہرہ لیے اس فائل کے صفحے پلٹ رہا تھا۔ قریب اس کا پرس گرا ہوا تھا۔ منیزے نے کرب سے سر نفی میں ہلایا۔ کیا قسمت کی جولی میں اس کے لیے چند سکے راحت کے نہیں تھے؟ چند پل وہ اس عزیز از جان شخص کے ساتھ ساری دنیا بھلا کر گزار سکتی۔ اس کے ساتھ قدرت اتنی ناانصاف کیوں تھی؟ اس کی آواز پر زید نے آنکھوں میں سراسیمگی لیے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ نفی میں بے یقینی سے سر ہلاتا وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ میڈیکل رپورٹوں کا فائل نما پلندہ ہاتھ سے چھوٹا۔ اس کی خوف سے لبریز نظر دروازے پر کھڑی منیزے کے دل کے مقام پر گڑی، جیسے وہاں دل کی بجائے کوئی ٹائم بوم موجود جو کسی بھی سمے پھٹ سکتا ہو۔ اسینڈنگ ایروٹک اینوریزم ایسا ہی تھا، وہ کبھی بھی پھٹ کر اسے موت کے منہ میں دھکیل سکتا تھا۔ وہ اس کے چہرے سے رنگ غائب ہوتے دیکھتی اس تک آئی۔ تم ٹھیک کہہ رہے تھے، میرا دل احتجاجاً دھڑکنا بند ہو رہا ہے۔ اس کے دونوں ہاتھ تھامتی کپ کپائی آواز میں مسکرانے کی کوشش کرتے کہا۔ مشہد عراق میں 2 سال قبل اس کی وین پر راکٹ حملہ ہوا تھا۔ ڈرائیور کی کوشش کے سبب وین ایک لمحے کے فرق سے نشانہ بننے سے بچی تھی، پر عین پیچھے ہوا وہ دھماکہ کے گاڑی کو گھومتے ہوئے الٹ کر پاس موجود پہاڑی سے ٹکرانے پر مجبور کر گیا تھا۔ شدید ٹکراؤ سے ان سب کو بہت سی چوٹیں آئی تھیں، پر ان میں سے کوئی بھی جان لیوا ثابت نہیں ہوئی تھی۔ گاڑی ان کے نکلتے ہی دھماکے کی صورت تباہ ہو گئی تھی۔
ظاہری زخم مندمل ہوئے تو اس نے بھی تفصیلی ٹیسٹ وغیرہ کی طرف دھیان نہیں دیا، جس کی وجہ سے بلنٹ ٹراما کے سبب وجود میں آنے والا یہ اینوریزم تشخیص نہ ہو سکا۔ اس کی علامات کو وہ ٹراما کے سبب پیدا ہونے والے نفسیاتی مسائل سمجھتی رہی۔ کراچی میں ان کی سمندر کنارے ملاقات سے ایک دن قبل ماہر نفسیات کے ساتھ اپائنٹمنٹ کے دوران انہوں نے اس مسئلے کو پینک یا انزائٹی اٹیک ماننے سے پہلے حافظ ما تقدم کے تحت اسے ایکس رے اور ECG کرانے کا کہا، جس وجہ سے 2 سال بعد بلاخر یہ مسئلہ آشکار ہوا۔ وہ 2 سال سے بے خبری میں اس طبی ٹائم بوم کو جسم میں لیے گھوم رہی تھی۔ ڈاکٹر نے فوراً سرجری کا مشورہ دیا تھا، پر ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ لوکیشن ایسی ہے کہ دورانی آپریشن ایروٹک ڈسیکشن آرٹریا کی دیوار کا پھٹ جانا سے جان جانے کا خطرہ ایسے عام کیسز سے کہیں زیادہ ہے۔ آپ چلے میرے ساتھ، کچھ نہیں ہوگا آپ کو۔ ڈاکٹر سیمنتھا ولیمز شہر میں ہے، میں نے ان کے انڈر ریزیڈنسی کی تھی، ہم ہاسپٹل چلتے ہیں۔ اس نے ہوش میں آتے فائل اٹھائی، اس کا ہاتھ پکڑے وہ کمرے سے نکلنے لگا۔ زید، منیزہ نے قدم نہیں اٹھایا، وہ اسے حواس باختہ ہوتے دیکھ رہی تھی۔ شی از ون آف دی بیسٹ، میں انہیں کہوں گا تو وہ فوری کوئی اپائنٹمنٹ دے دیں گی سرجری کے لیے۔ میں کہہ رہا ہوں نا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس کے گال پر ہاتھ رکھتے یقین سے کہتے اس کے ساتھ سٹینڈ پر موجود اس کا کوٹ اٹھایا۔ وہ اسے سن ہی نہیں رہا تھا۔ پھر ہاسپٹل جانا ہوتا تو میں وہاں سے بھاگ کر یہاں نہ آتی، میں آج سرجری تھی۔ وہ 2 ماہ سے ہاسپٹل کے کمرے کی وحشت سے سرجری سے ایک دن قبل سب چھوڑ کر یہاں بھاگ گئی تھی اس کے پاس۔ تو آپ یہاں منیزے کیا کرتی ہیں؟ آپ کیوں کرتی ہیں؟ اس کے بلند آواز پر کہنے پر زید کے حواس بحال ہوئے۔ اسے بے بسی سے دیکھا، سوال کیا، مجھ پر ذرا رحم نہیں آتا نا آپ کو؟ وہ رک گیا تھا، پر ہر گزرتے لمحے کی تاخیر خلق پر چلتی کن چھری سی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ ایمرجنسی کانٹیکٹ مانگ رہے تھے، کوئی ایسا جو ناکامی کی صورت میں باڈی کلیم کر سکے۔ میرے پاس ایسا کوئی نمبر نہیں تھا، کوئی ایسا شخص نہیں تھا، نہ شہر میں، نہ ملک میں، نہ پورے خطے میں۔ اس کے آنسو چھلک پڑے تھے، آج اس نے انہیں چھپایا نہیں تھا، انہیں بہنے سے روکا بھی نہیں۔ آپ مجھے بلا لیتی، میں کبھی بھی آپ سے اتنا دور نہیں ہوا کہ آپ کی ایک آواز پر نہ آ سکوں۔ یہ رسک لینے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا چہرہ ہتھیلی کے پیالوں میں بھرے ہوئے سوال کر رہا تھا، مان دے رہا تھا۔ جو میں نے تمہارے ساتھ کیا، اس سب کے بعد اپنی بیماری کے لیے تمہیں کس منہ سے بلاتی؟ تم کیا کہتے؟ اس کی کلائیاں تھامتے وہ اپنی خودداری میں لپٹے خدشے بیان کر رہی تھی۔ میں کہتا ہر شے کے بعد آج بھی میں اتنا اہم ہوں کہ تکلیف پر آپ نے مجھے آواز۔ خیر، ہم یہ باتیں بعد میں کریں گے، آپ چلیں، ابھی ٹیسٹ سکیننگز ہوں گی پھر سے، بہت جلدی بھی کل دوپہر تک سرجری شروع ہو پائے گی، مزید دیر نہیں کر سکتے ہم، ابھی اس سب کا وقت نہیں ہے۔ اس کے دل کے مقام پر نظر پڑتے اسے پھر وہ وقت کے پھسل جانے کا خوف ہوا۔ یہ وقت پھر کب ملے گا؟ وہ اس کی جلد بازیاں نظر انداز کیے پوچھ رہی تھی۔ سرجری کے بعد۔ زید نے التجائیہ انداز میں جواب دیا کہ خدارا میری زندگی کے ساتھ یوں نہ کرو، آپریشن تھیٹر سے زندہ واپسی کی گارنٹی مجھے خدا نہیں دے رہا نا۔ کبھی باپ کا خود سے کہا وہ جملہ منیزے نے منو ان زید کے سامنے دہرایا۔ اس جملے پر اس کی شکل بھی تب ضرور ایسی ہوئی ہوگی جیسی اب زید کی ہوئی تھی۔ ہم اس پر کوئی بحث نہیں کریں گے، میں نے ہمیشہ آپ کی سنی ہے، مانی ہے، اس دفعہ نہیں، اس معاملے میں نہیں۔ لب بھینچتے اس نے سختی سے اس کی کلائی تھامی۔ بہت ہو گیا تھا، یہ ایسا معاملہ نہیں تھا جس پر وہ اس کی مان لیتا۔ تم جانتے ہو وہاں ہاسپٹل بیڈ پر مجھے سرجری ناکام ہونے کے خیال سے خوف نہیں آیا۔ زندگی کبھی جی ہی نہیں، بس گزاری ہے، تو اس کے ختم ہونے کے خیال سے کیسا ڈر؟ وہ اپنی لے میں کہہ رہی تھی۔ زید کے اس کی کلائی تھامے اس کے ساتھ گھسیٹتے قدم پھر رکے۔ سوچا موت کو حقیقت تو ماتم بنانا ہے، پھر کون روئے گا؟ ایسے بہت سے لوگ ہیں جنہیں شاید دکھ ہو، افسوس ہو، اخبار میں شاید ایک آدھ۔ تمہارے علاوہ میرے ذہن میں کوئی نام نہیں آیا۔ وہ مڑا۔ کیسی باتیں کر رہی تھی وہ؟ تمہارے پاس میں زندگی جینے آئی ہوں، شاید پہلی دفعہ، شاید ایک آخری مرتبہ، پہلی بار میں نے دل کی سنی ہے۔ اسے اس کی مرضی کر لینے دو، آخری خواہش سمجھ کر ہی، بے دردی سے کہتی وہ سراپا التجا ہوئی۔ وہ تو حکم دیتی اچھی لگتی تھی، فیصلے سناتی۔ اس کا منت بڑا ٹوٹا بکھڑا لہجہ زید ابراہیم کو توڑ گیا۔ منیزے، وہ شاید پہلی دفعہ اس سے کچھ مانگ رہی تھی۔ وہ اس سوال پر کائنات کا ہر سامان اس کے قدموں میں ڈھیر کر دیتا، پر وہ تو اپنی زندگی مانگ رہی تھی، اس کی زندگی مانگ رہی تھی، وہ کیسے دے دیتا؟ صرف آج کا دن پلیز، کل تم جیسا کہو کہ میں کروں گی، جہاں کہو کہ چلوں گی، صرف آج۔
ये कुछ घंटे, वो कहते हुए उसके करीब आई, आंसू साफ करते उसकी हर शर्त मानी, उसकी आंखों में उम्मीद लिए झांका। तुम खुदा नहीं हो ज़ैद, तुम मुझे जिंदगी देने पर कादिर नहीं हो। 100% तो तुम भी नहीं कर सकते कि जहां तुम मुझे ले जा रहे हो वहां से मैं जिंदा वापस लौटूंगी। इन आंखों में तज़बज़ब देख अल्फाज में सख्ती दर आई, बेरहमी भी। वो बेयकीन हुआ उसकी सफाकी पर जो मैं मांग रही हूँ वो सिर्फ तुम दे सकते हो, सिर्फ तुम। मर गई ना अगर मैं तो पछताओगे मेरी बात ना मानने पर। हमेशा अपनी मर्जी करती हैं आप, हमेशा, कभी मेरी नहीं सुनती। जानती हैं कितनी बुरी लगती है आपकी ये आदत मुझे। हार मानते उसका कोट झुंझलाहट से वापस स्टैंड पर रखा, लहजा सख्त बेबस हवा सा था। कितनी खुशी से उसके गले लगती वो पूछ रही थी। आवाज में हंसी की छनक सुन उसे चंद लम्हों कबल बहाए उसके आंसू याद आए। ये जरा सा वक्त उसके लिए कितना अहम था ये उसका हर अमल हर लफ्ज बताता था। उसने इतनी एहतियात से उसके गिर्द हाथ मिलाए जैसे उसके कल्ब की वो नाकस शरियान ज़ैद के लम से फट जाएगी। ये कब डायग्नोज हुआ? उसके साथ लगाए ज़ैद ने आहिस्ता से सवाल किया। वो इस रूह फरसा हकीकत को मुनीज़े की तरह नजरअंदाज नहीं कर सकता था। जिस दिन हम मिले थे उससे एक दिन कबल। उसने कर्ब से आंखें मींची। कितने सख्त अल्फाज कहे थे उसने मुनीज़े को उस दिन कि वो अब उसका इंतजार नहीं करेगा। वो कितनी अजियत में होगी तब। मुकाबिल का कहा कोई जुमला उसे याद नहीं आया। उसके लहजे से अपने दिल को पहुंचने वाली हर अजियत महव हुई। कचहरी दिल लगाए तो कटहरे में अपनी जात ही खड़ी मिलती है हमेशा। महबूब तो हर अल्जाम से अजल से बड़ी जिम्मा रहा है। मासूम। गुजरे एक साल में उसे लगता था जिंदगी कितनी आगे बढ़ गई है कि अब वो पिछले सारे खदशे भुला कर इन्हें एक और मौका दे सकती है। बहुत मर्तबा कई बार दिल करता था सब छोड़कर उसके पास चली आए, पर फिर लगता था वो आगे बढ़ गया होगा। 2 साल से उसने कोई ईमेल भी तो नहीं भेजी थी घर के नए पते की। शायद वक्त की गर्द में वो माजी दफना चुका हो। एक दफा सब खत्म करने के बाद वो कैसे खुदगर्ज होकर ज़ैद की जिंदगी का सुकून तबाह करने वापस चली आए। लेकिन उस दिन जब ज़ैद को इतने वक्त बाद भी अपना मुंतजिर पाया, जब उसने उसे रोका था, तब अगर ये सब ना हुआ होता तो वो आंखें बंद किए उसके साथ चल पड़ती, जहां वो कहता, जहां वो ले जाता। मैं थक गई हूँ ज़ैद, बहुत ज्यादा। अकेले चलते चलते, बिना किसी सेंस ऑफ बिलोंगिंग के साथ। मैं अब खुदगर्ज होना चाहती हूँ, अपने लिए जीना चाहती हूँ तुम्हारे साथ। सर उठाए वो उसे कह रही थी। कितना ही मजबूत क्यों ना हो इंसान ही होता है, इंसान ही रहता है, फिर चाहे वो चंद घंटे हों या चंद पल। वो इन अल्फाज में उसे बता रही थी अगर वो उसके साथ थी तो उसे फर्क नहीं पड़ता कि वो कितना जीती है, इस आर्जे के हाथों जिंदा रहती भी है या नहीं। सर्जरी नहीं करवानी तो 6 घंटे से फास्टिंग पर क्यों है, आ जाएं कुछ खाते हैं। ज़ैद उसकी बातों का जवाब देने की बजाय उसे लिए कमरे से निकला। वो उसकी इस तर्ज की सांसें रोकती बातें नहीं सुन सकता था। ये दिन, ये चंद घंटे उसे ये सब सुनते नहीं गुजारने थे। शब की तारीकी सहर की रोशनी में गुम हुई तो नया दिन अंगड़ाई लेते बेदार हुआ। करवट बदलने को हफीफ सी आंख खोली तो पास मुनीज़े को ना पाकर वो हड़बड़ा कर उठ बैठा। उसकी आंख लगने से पहले तक वो वहीं उसके बाजू को तकिया बनाए सो रही थी। वो उसके सो जाने के बाद उसकी फाइल स्टडी करता रहा था। उसकी रिपोर्ट्स डॉक्टर विलियम को ईमेल की। मुनीज़े की नींद खुल जाने के ख्याल से मैसेज पर उसका केस डिस्कस किया। अपनी छुट्टी मंजूर कराई। सर्जरी के लिए कल दोपहर की अपॉइंटमेंट फिक्स की और फिर शायद 1 घंटा पहले उसका जिस्म और आंखें जवाब देते नींद से गाफिल हुई। वो जो 6 घंटे की सर्जरी के सबब कई घंटे कबल थकन से नडाल था, मुनीज़े को देख सब भूल गया था। तभी वो इतनी गहरी नींद सोया था कि उसका उठ जाना भी महसूस नहीं कर पाया। इससे पहले हड़बड़ाहट घबराहट में बदलती उसे वो काफी थामे सफ़ेद ट्राउज़र और स्याह टी शर्ट में मलबूस पलंग की बाईं जानिब मौजूद खिड़की पर खड़ी नजर आ गई। उस खिड़की से समुंदर दिखता था। उसे देखते उसने बिस्तर छोड़ा। मुझे लगा आपने डरा दिया मुझे। वो मुंदी मुंदी आंखें लिए ऐन उसके पीछे खड़ा हुआ है। ये क्या हुआ है? गोल गले की टी शर्ट में हवा के 2 से बाजू उड़े तो यख बस्ता धूप उसके बाइने कंधे और गर्दन के दरमियान मौजूद उस जख्म के निशान पर पड़ी, जिस पर सवाल करते उलझकर ज़ैद ने होले से उंगलियां रखी। बुलेट इंजरी। उसने खिड़की के पार बहुत दूर दिखते समुंदर की गोद से उभरते सूरज को तकते जवाब दिया। कितना बुरा हैंडल किया है। जिल्द की नाहमवारी महसूस करते वो अफसोस से गोया हुआ।
गोली का जिस्म चीरता दर्द और फिर ये जख्म, इस आड़े तिरछे टांके, कितनी बार खराब हुआ होगा, कितना वक्त लगाकर ठीक हुआ होगा, कितनी तकलीफ, कितनी अजियत। वहाँ हॉस्पिटल कहाँ होते हैं और ना तुम्हारे जैसे माहिर सर्जन। जिंदगी बचा लेना ही बेस्ट हैंडल करना होता है। कॉफी का घूंट पड़ते बात को सरसरी रंग दिया। वो पहले ही इसे लेकर इतना सरासिम था, वो पिछला जख्म क्यों गिनवाती। और कितने जख्म हैं। उसके गिर्द बाजू का हिसार बांधते चेहरा गुंगरियाले स्याह बालों में छुपाया। नींद जो उसे ना पाकर गायब हुई थी अब फिर पपोटे बोझल कर रही थी। वो खड़े खड़े आंखें मूंद गया। निशान है अब, सिर्फ जख्म नहीं। क्या करती रही हैं आप? खमार आलूदाबाज में अजियत की आंच थी। अपनी जॉब। सूरज अब समुंदर से उभर कर आसमान पर छाई बदलियों के धुंधलके में गुम हो रहा था। मुनीजे की नजर अब भी उसी पर थी। अब भी करती रहेंगी? अब नहीं कर सकती, अनफिट हूँ। यह मसला डॉक्टर ना पकड़ते तो शायद इस वक्त अफगानिस्तान में होती। कितना गलत होता वो। अगर एक मर्ज उसे आज की सुबह का सूरज और मन चाही संगत दे गया था तो वो सेहतयाबी पर हर बार उसे ही तरजीह देती। ठीक होने के बाद वो हनूज उसी अंदाज में खड़े मुस्तकबिल की बात कर रहा था। बात का यकीन नहीं। इस बात पर मुनीजे के पास कहने को कुछ नहीं था। ऐसी कोई बात नहीं करेंगी आप, बिल्कुल भी नहीं। उसे टोकते जैद ने उसके बालों में छुपा अपना चेहरा नफी में हिलाया। नहीं करती। अपने गिर्द मौजूद उसके बाजू पर हाथ रखते यकीन दहानी कराई। यहाँ समुंदर खूबसूरत नहीं है, बेरोनक सा, धुंधला धुंधला। मुनीजे बात बदल गई। हाँ, ऐसा ही था। उसने अजीब अंदाज में माजी का सिगा इस्तेमाल करते तायीद की। था? वो नहीं समझी। समुंदर कैसे था हो सकता है आपके आने से पहले तक। जैद का जुमला मुकम्मल करने पर तबस्सुम की झप मुनीजे के चेहरे पर आई। तुम अब भी होपलेस रोमांटिक हो। हाँ, क्या कहती थी आप? चीप। उसने तायीद की, उसका दिया नाम याद कराया। एक लफ्ज माजी से कितनी याददाश्तें खींच लाया था। तुम्हारी आंखें तक नहीं खुल रही हैं, सो जाओ कुछ देर, कहीं नहीं भाग रही मैं। उसने जैद के आराम के ख्याल से कहा, जिस पर वो फिर नफी में सर हिला गया। यहाँ ऐसे उसे सुकून महसूस हो रहा था। कुछ देर यूं ही खड़े रहने के बाद मुनीजे उसकी तरफ घूमी और अपनी आधी पी हुई कॉफी उसे थमाई कि अगर वो सोना नहीं चाहता तो मुकम्मल जाग जाए। जैद से किए वादे के मुताबिक एक खुशनुमा दिन उसके साथ गुजार कर आज वो उसके साथ अस्पताल आ गई थी। सब स्कैनिंग्स और टेस्ट दोबारा होने के बाद अब वो इस प्राइवेट रूम में अस्पताल का हल्के नीले रंग का गाउन पहने बेड पर टेक लगाए लेटी हुई थी। वो करीब स्टूल पर कोहनी उसकी पलंग पर जमाए हाथ पर चेहरा रखे मुसलसल निगाहें उस पर जमाए बैठा था। जैसे वो नजर हटाएगा तो वो हवा में तहय्युल हो जाएगी। फाइनली जी की मिस्ट्री वुमन से मुलाकात हो गई। करीब ही मौजूद डॉक्टर विलियम ने उसके चार्ट देखने के बाद टैबलेट साथ खड़ी इंटर को थमाते हंसते हुए मुनीजे को मुखातिब किया। वो 40-45 साल की बहुत मोतबर और खूबसूरत मिलनसार सी खतून थी। मिस्ट्री? मुनीजे ने जैद को देखते सवाल किया, जो इन दोनों की गुफ्तगू पर इसे तकते सिर्फ मुस्कुराते रहने पर इक्तफा कर चुका था। मुझे शुरू से लगता था कोई तो है, पर यह जवाब ही नहीं देता था। हमेशा बात बदल जाया करता था। वो जैद की तरफ इशारा करती बता रही थी। मैं कोई गुनाह तो न थी कि छुपाई जाती। वो हंसती। उसका जवाब तुम उसे लेना, कहते हुए चंद एक मजीद हदायत अपने रेजिडेंट डॉक्टर को देते जाने से पहले वो इसके पलंग के करीब आई। एंड सर्जरी के रिस्क फैक्टर्स तुम्हें मेरे इंटर्स बता चुके होंगे। स्टिल मैं ऐसे सेम 3-4 केसेस हैंडल कर चुकी हूँ। पहले एंड वो दोनों कामयाब सर्जरीज थी। मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि ये भी हो। झुक कर उसका हाथ थाम कर तसल्ली दी, उसकी आंखों में देखते हौसला दिया, जिस पर मुनीजे ने मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाया। वो जानती थी वो पूरी कोशिश करेंगी। जैद उसे लेकर यूं ही किसी पर भी भरोसा नहीं कर सकता था। सो डॉक्टर जी, हाँ? सबके जाने के बाद मुनीजे ने इस अजीब तर्ज तहातुब का हवाला देते उसे मुखातिब किया। जेड से बेहतर ही है, नहीं? अमेरिकी तलफ़ुज़ के फ़र्क के बायस जैद की बजाय यहाँ डॉक्टर में सब उसे शुरू में जेड बुलाते थे, जो न जाने कब जी होकर जुबान जर्दे आम हुआ। वो खुद भी नहीं जानता था। तुम सारा दिन यहीं बैठे रहोगे, कोई काम वाम नहीं है? उसके मुसलसल देखते रहने पर मुनीजे ने उसकी तवज्जो हटानी चाहिए। यूं भी वो इसे काम करता बतौर एक कामयाब प्रोफेशनल उसके वर्क प्लेस में देखना चाहती थी। मैं छुट्टी पर हूँ, बल्कि अच्छा याद दिलाया। एक नज़र जीन को देखना था मुझे, बस 5 मिनट। उसी अंदाज में बैठे कहते कहते उसे अपनी पेशेंट याद आई, जो पोस्ट ऑप के सिलसिले में चंद दिन से अस्पताल में थी। उसे जल्दी वापस आने का कहकर उठ गया। यहाँ आया हर पेशेंट चिड़िया घर में लाए गए किसी नए जानवर जैसा ही महसूस करता है, या मैं कोई स्पेशल केस हूँ?
खुले दरवाजे और शीशे की खिड़की से आते जाते बंदे को झांक कर खुद को देखने पर उसे इस इंटर्न से पूछा जो जैद के जाते ही आई थी। कुछ लोग तो बाकायदा 2-2, 3-3 के ग्रुप्स में आकर उसे देखे जा रहे थे। ओह नहीं, सॉरी फॉर डैट, ये सब आपका सुनकर ज़रा क्यूरियस हैं। अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा तो मैं मना कर देती हूँ इन्हें। खिड़की के पार मौजूद अपने साथी इंटर्न्स को आंखें फैलाकर दफा होने का इशारा करते लाइजे ने सफाई दी। नहीं, पर क्यूरियस क्यों है? इतना कोई रिस्की केस नहीं है मेरा। एन्यूरिज्म किसी भी अस्पताल के सर्जिकल विंग में आए दिन का किस्सा ही थे। केस नहीं आप, I mean, ये सब डॉक्टर जी की वाइफ को लेकर क्यूरियस हैं। सभी यही गॉसिप कर रहे हैं आज। आदतन मुस्कुराते वजाहत की। जैद की इतने सालों की मुतमईन तन्हाई का राज एक अदद अचानक बीवी की सूरत खुला था पूरे हॉस्पिटल में। तो जस्टिस तो बनता था। डॉक्टर जी काफी पॉपुलर मालूम होते हैं यहाँ। उसने ठोडी मुट्ठी पर जमाए मुस्कुराते हुए दिलचस्पी से पूछा। ओ, ही इज बेस्ट एवर टीचर। इतने पोलाइट, वरना बाकी अटेंडेंट्स तो ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे हम उनके गुलाम हों, बल्कि नहीं, वो हमें इंसान ही नहीं समझते। एंड ट्रूली गिफ्टेड सर्जन। उनका काम इतना प्रिसाइज्ड होता है, इतना नीट, एक ड्रॉप ब्लड का एक्स्ट्रा नहीं बहने देते। पीले बालों वाली इस इंटर्न को जैसे मौका मिल गया था जैद की तारीफों का। वो पुरजोश से उसे बता रही थी। उसे अच्छा लग रहा था जैद की तारीफें, उसकी कामयाबियों के किस्से सुनना। 5 साल कबल जब वो अपना कैरियर छोड़ पाकिस्तान में उसके लिए रुकना चाह रहा था, अगर वो रुक जाता तो आज यहाँ ना होता। उसकी सताइश में कहा गया हर लफ्ज उसकी रियाजत का समर था। और तुम्हें भी मुसलसल वही यहाँ खड़ा रहने का कह गया होगा। इट्स ओके, तुम जा सकती हो। इतना तो वो जानती थी कि मरीज के साथ हर लम्हे कोई डॉक्टर मौजूद नहीं होता। उसे ज़रूर खास ट्रीटमेंट दिया जा रहा था। नहीं, वो तो डॉक्टर विलियम्स के खास ऑर्डर हैं कि आपको स्पेशल ट्रीटमेंट देनी है। 2 साल पहले आई स्ट्रोक में सारे रास्ते बंद हो गए थे और उनकी बेटी को एमरजेंसी ऑपरेट करना पड़ा था। इतनी एमरजेंसी और पावर शॉर्टेज में डॉक्टर जी ने इतनी लिमिटेड टीम के साथ वो सर्जरी की थी। डॉक्टर विलियम्स ने मुझे जिंदा नहीं छोड़ना अगर मैं यहाँ से हिली भी तो। उस दौरान एक मुस्कुराती हुई नर्स कमरे में दाखिल हुई। लाइंस की बात सुनते नर्स को इंजेक्शन बनाते देख उसे अपने गाउन का आसीन जरा ऊपर किया। ये क्या, किसने स्टिच किया है? इतना अनाड़ी काम। कपड़ा हटाने से कोहनी के ऊपर दाहिनी पुराना वो जख्म का निशान लाइजा की नज़रों से पोशीदा नहीं रह पाया। हम इंटर्न्स के स्टिचेस भी इससे बहुत अच्छे होते हैं। डॉक्टर जी, पहले 2 वीक्स इंटर्न को स्टिचेस परफेक्ट करने की वर्कशॉप। ये तुम्हारे डॉक्टर जी का ही काम है, वो ज़रा फ़ख्र से बता रही थी, ये समझ कर कि शायद पाकिस्तान में तिब का शोबा इतना पसमानदा है। पर मुनीज़े ने अपने इंकशाफ से उसके जुमले को ब्रेक लगा दी। उसका मुंह पूरा का पूरा सदमे से खुला। लाइव टिश्यूज़ पर पहला एक्सपेरिमेंट। इस निशान को देखते उसे वो ज़मानों पुरानी रात याद आई। चेहरे पर किसी अजीज़ याद के साए से मुस्कान आई। उनके बाल तो वाकई बिल्कुल मेरे जैसे हैं। इससे पहले कि लाइज अपना शौक से खुला मुंह बंद करके कुछ कहती, मासूम सी कमसिन पुरजोश आवाज़ पर उन दोनों ने दरवाजे की सिमत देखा जहां जैद व्हील चेयर थामे खड़ा था। व्हील चेयर पर एक 8 साला बच्ची हॉस्पिटल गाउन में बैठी थी। उसके सर, आबरू और पलकों के बालों का ना होना बताता था वो कैंसर पेशेंट है। जैद उसके यूं पुरजोश होकर खुशी से चिल्लाने पर उसे देख मुस्कुराता सर हिला रहा था। मैंने कहा था ना, डॉक्टर लाइज आपको डॉक्टर विलियम बुला रही हैं। लाइज को इतला करते उसने आंख के इशारे से उसे मुनीजे की फाइल साथ ले जाने का कहा। मुनीजे, ये जीन है, एक बहुत बहादुर लड़की। नर्सिस के दरमियान होने वाले गॉसिप से उसे आपके बारे में पता चला और फिर जो उन्होंने आपसे मिलने की जिद मचाई कि मुझे मैडम को यहाँ लाते ही बनी। जीन उसकी पेशेंट थी। 4 दिन कबल उसकी सर्जरी हुई थी। कभी इम्कान था कि ऑपरेशन के बाद कीमोथेरेपी के इस आखिरी राउंड से ये मोजी मर्ज इस फूल की जान छोड़ देगा। जीन की व्हील चेयर घसीटते वो मुनीजे को बता रहा था। आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई जीन। जब उसके बेड के बिल्कुल पास आकर रुके तो मुनीजे ने मुस्कुराते हुए उस मुरझाई हुई रोशन मुस्कान वाली बच्ची की तरफ हाथ बढ़ाया। सेम हियर, जैसे उसने बहुत खुशी से थाम कर हिलाया। सो शी इज़ योर समवन स्पेशल। इशारे से जैद को करीब आने का कहकर वो अब इसके कान में राजदाराना सी सरगोशी में पूछ रही थी। कीमियोथेरेपी के लिए पहली बार आई इस बच्ची के स्याह घुंघराले बाल देख उसे मुनीजे याद आई थी, जो थेरेपी के बायस बाल गिर जाने से हाइप थी। तब उसे जैद ने बहुत राजदारी से कान में ये कहकर राजी किया था कि उसके बाल किसी समवन स्पेशल जैसे हैं और वो जितनी जल्दी कीमो कराकर जान छुड़ाएगी इसके बाल उतनी जल्दी पहले से हो जाएंगे। यस। उसे ये बात याद होने पर मुस्कुराते हुए उसने जीन जैसी सरगोशी में ही जवाब दिया। शी इज़ रियली प्रिटी। मुनीजे को देखते जीन ने एक और सरगोशी की। आई टोल्ड यू सो।
زید نے پورا اتفاق کیا۔ منیزہ ان کی دوستی کے انداز دیکھتی مسکرا رہی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گی نا جب تک میرے بال واپس آ جائیں گے، بالکل آپ کے جیسے۔ وہ پھر منیزہ سے مخاطب ہوئی۔ نہیں، وہ میرے بالوں سے زیادہ خوبصورت ہوں گے۔ کہتے ہوئے اس کے دل سے اس بچی کے لیے دعا نکلی کہ اس کی یہ تکلیف جلد از جلد ختم ہو جائے۔ آئی وش۔ منہ بناتے ہوئے اس نے چہرہ ہاتھوں کے پیالے میں گرایا۔ موم کبھی بھی اسے اتنے لمبے بال نہیں رکھنے دیتی جتنے ڈاکٹر کی سمن اسپیشل کے تھے۔ منیزہ نے ساتھ رکھی ٹیبل پر موجود گلدان میں سے زید کے لائے ہوئے مخصوص رنگوں کے 4 ٹیولپس میں سے سفید والا نکال کر جین کو تھمایا۔ چند اور باتیں کر کے زید جین کو لے گیا تھا۔ وہ پھول تھامے بہت خوشی خوشی واپس گئی تھی۔ میں اپارٹمنٹ بدلنے کا سوچ رہا ہوں۔ زید نے پلنگ پر اس کے تکیے سے ٹیک لگائے پاؤں لٹکائے بیٹھے اپنے کندھوں پر سر رکھے لیٹی منیزہ کو کہا۔ کیوں؟ اس نے بے اختیار پوچھا۔ کتنا اچھا لگا تھا وہ چھوٹا سا اپارٹمنٹ اسے، کتنا سکون آور۔ ضرورت سہولت کی ہر شے موجود ہونے کے سبب اسے آرام دہ ضرور کہا جا سکتا تھا، پر پر آسائش نہیں۔ جیسے وہاں زید ابراہیم نہیں منیزہ فاروق رہتی ہو، جیسے وہ اس کے وہاں نہ ہوتے ہوئے بھی اتنے سالوں سے اسی کا گھر ہو۔ وہ بہت چھوٹا ہے، میرے اکیلے کے لیے تو ٹھیک تھا، پر اب آپ بھی ہیں۔ اٹیچ باتھ روم کے ساتھ ایک بیڈ روم، لاؤنج اور کچن کی وہ تنگ جگہ اسے منیزہ کے شایان شان نہیں لگ رہی تھی۔ چھوٹا تو نہیں ہے، ہم 2 کے لیے تو کافی ہے۔ کسی جگہ سے اس قدر انسیت اسے اتنی جلدی کبھی نہیں ہوئی تھی۔ پر ہم نے ہمیشہ 2 تھوڑے ہی رہنا ہے، دلیل دی گئی۔ کیوں، تم دوسری شادی کا سوچ رہے ہو کیا؟ مسکراہٹ دباتے اس کی بات کو جان بوجھ کر الگ رنگ دیا۔ چھی، زید نے سر جھٹک کے منیزہ آج بھی لاجواب ہی تھی۔ ایسی بے تکی بات کا وہ کیا جواب دیتا؟ ڈی سی سے نیوز پروڈکشن کی آفر ہے، سوچ رہی ہوں ایکسیپٹ کر لوں۔ 5 سال کا کانٹریکٹ ہے، ہفتے میں 2-3 دن کا شو، یہاں سے نزدیک پڑے گا۔ وہ آنکھیں اٹھائے اسے بتا رہی تھی۔ پرفیکٹ۔ بہت دھیان سے سنتے جواباً تائید کی۔ وہ کتنی مشکل سے اس پر یقین کرتے کسی اندیشے کے بنا مستقبل کا سوچنے پر راضی ہوئی تھی۔ ہم ساتھ پاکستان بھی جائیں گے جلد۔ منیزہ نے ایک اور منصوبہ ترتیب دیا۔ اس دن فیئر ہال سے گزرتے میں نے راجے کا ٹھیلا دیکھا۔ ہمیں وہاں بھی ضرور دوبارہ جانا ہے۔ اس ٹھیلے پر اپنی پہلی ملاقات یاد کرتے زید نے کہا۔ منیزہ کے ساتھ اس شہر میں ایسا کون سا اسٹریٹ فوڈ تھا جو اس نے نہ کھایا ہو؟ منیزہ کو لے جانے کے لیے شہر کا ہر اچھا چھپا ٹھیلا ڈھونڈ نکالا کرتا تھا وہ۔ کتنی زمانوں پرانی بات لگتی تھی یہ۔ اور کچھ دن ہر سال ہم ابا کے گھر رکا کریں گے۔ ہاں، اور حاجرہ آنٹی کے صبر کا امتحان لیا کریں گے۔ زید کو منیزہ کی حالہ کا بیزار چہرہ یاد آیا۔ منیزہ سے بیزاری انہیں اس کے ساتھ بھی خاص اچھا سلوک روا رکھنے نہیں دیا کرتی تھی۔ وہ وہاں نہیں رہتی اب۔ منیزہ نے اس کی معلومات کو اپڈیٹ کیا۔ وہ علاقہ شفٹ کرنا چاہ رہی تھی۔ میں نے رقم ادا کر کے گھر خود رکھ لیا۔ اس کی سوالیہ نظروں پر تفصیل بتائی۔ اچھا کیا، اور تمہارے فارم ہاؤس بھی۔ اس پلان پر وہ ہنس دیا۔ کتنی خاص تھی وہ جگہ۔ بالکل۔ موم آ رہی ہیں آج۔ ڈیڈ گلاسکو سے کل تک پہنچیں گے۔ احد کے ویزے کا ایشو تھا، اسے شاید 3 دن مزید لگیں۔ فون پر سعدیہ کا فلائٹ میں بیٹھ جانے کا پیغام دیتے اسے منیزہ کو اطلاع دی۔ تم نے سب کو بلا لیا؟ انہیں زحمت نہیں، میں نے انہیں صرف بتایا وہ خود آ رہے ہیں کیونکہ آپ ان کی فیملی ہیں۔ زید نے اس کا جملہ مکمل ہونے نہیں دیا۔ وہ آج بھی ویسی ہی تھی، خوددار، کسی کو تکلیف نہ دینے والی۔ آپ اکیلی نہیں ہیں، ہم سب ہیں آپ کے ساتھ۔ OR سے واپسی پر آپ ہم سب کو اپنا منتظر پائیں گی۔ اس کی جانب رخ کیے اس کی آنکھوں میں جھانکتے وہ کہہ رہا تھا۔ وہاں ایسے بیٹھے انہوں نے کتنی باتیں کی، ماضی کی، حال کی، مستقبل کی، ہر خدشہ، ہر اندیشہ، ہر امکان بلائے امید اور محبت تھامے۔ عالیہ نے شیشے کی کھڑکی سے یہ منظر دیکھا۔ وہ منیزہ کی عیادت کے لیے آئی تھی۔ زید کی نظریں، وہ نہیں جانتی وہ یہ نگاہ رکھتا بھی ہے، وہ رکھتا تھا، پر وہ کسی کے لیے مختص تھی، منیزہ فاروق کے لیے۔ اس نے گہری سانس لیتے چہرے پر مسکراہٹ سجائی۔ وہ اس کا نہیں ہو سکتا تھا، جس کا تھا اس کے ساتھ بہت خوش تھا۔ وہ نظر رکھنے والوں میں سے نہیں تھی۔ اپنی بے ریا مسکراہٹ کے ساتھ ان دونوں کے لیے بہت سی نیک تمنائیں لیے اس نے دروازے پر دستک دی۔ اسٹیچر پر ذرا اوپر کو ہو کر ٹیک لگائے لیٹے ہوئے اس کا ہاتھ ساتھ ساتھ چلتے زید کے ہاتھوں میں تھا۔ لائزہ بھی 2 قدم پیچھے ان کے ساتھ تھی۔ 2 میل نرس وہ اسٹیچر کو OR آپریشن روم کی طرف لے جا رہے تھے۔ آپ بالکل ٹھیک ہو کر واپس آئیں گی، اس نے یقین کی حدت اپنے ہاتھوں سے اس کے ہاتھ کو دباتے منتقل کی۔ میں اب بھی ٹھیک ہوں بالکل۔ مسکاتی نظریں مقابل کے چہرے پر جمی تھیں۔ آنکھیں بند ہونے سے پہلے من پسند منظر سامنے تھا۔ وہ ٹھیک تھی، ٹھیک سے بھی کہیں زیادہ تھی۔ میں دعا کر رہا ہوں، سب دعا کر رہے ہیں۔ اس نے آج 2 انٹرنز کو اپنے ان گزشتہ مریضوں کے نمبر ریکارڈ میں سے نکالنے پر مامور کیا تھا
جو اس کے علاج کے بعد صحت یاب زندگی گزار رہے تھے۔ ہر ایک کو فردن فردن فون کر کے انہیں اپنے لیے دعا کرنے کو کہا تھا کہ خدا اسے منیزے کی زندگی دے دیں۔ وہ تب بھی مطمئن نہ ہوا تو ہسپتال میں موجود ہر شخص کو پکڑ پکڑ کر دعا کو ہاتھ اٹھانے کی درخواست کی تھی۔ سب نے مسکرا کر اس کی درخواست پر دعا کرنے کی حامی بڑھی تھی، اس کی دعا پر آمین کہا۔ آج جب اس کے جسم کا ہر خلیہ محو دعا تھا، ہر لب سے نکلا ہر آمین چاہیے تھا اسے اپنے لیے۔ آپ نے مجھے اپنے مڈل ایسٹ ایڈونچر کے سارے قصے سنانے ہیں ابھی، اور تم نے اور میں جانے والی سب کوتاہیوں کے اور اپنی کامیابیوں کے۔ ہم نے ساتھ بہت سے قصے ابھی جینے بھی ہیں، بہت سی خوشیاں اور بہت سے غم۔ زندگی کی جولی میں ہمارے لیے جو موجود ہے وہ سب ایک ساتھ آخری لفظ ساتھ ادا ہوئے، کسی آفاقی رسم کی طرح۔ وقت، تقدیر اور قدرت، سب کی آنکھوں میں محبت نے آنکھیں گاڑے پیمان باندھے، عہد مانگے۔ وصل نے پیر میں پیتل کے گھنگرو باندھے، ہجر نے چاندی کی پائل نہیں پہنی۔ وہ مکالمہ کسی نثری نظم سا ادا ہوا جس کی دھن ایک لے میں دھڑکتی ان دونوں کے دھڑکن نے ترتیب دی۔ اسٹیچر OR کے دروازے کے عین سامنے رکا، زید کے قدم بھی۔ اس سے آگے وہ نہیں جا سکتا تھا۔ جھک کر اس کی پیشانی پر لب رکھتے اس نے دوبارہ ملنے کی امید کو مضبوطی سے مٹھی میں بھینچا۔ اپنے ہاتھ سے چھوٹتے زید کے ہاتھ میں منیزے نے آس تھمائی۔ لائزہ نے انجانی زبان میں کیے جانے والے اس دعائیہ مکالمے پر ان دونوں کی آنکھوں کی جلملاہٹ دیکھ دل ہی دل میں آمین کہتے زید کی جگہ سنبھالتے اسٹیجر تھاما۔ جذبات کی تو ایک ہی زبان ہوتی ہے جو عالمی ہے، افانی ہے۔ وہ اب لمحہ بہ لمحہ دور جا رہی تھی۔ ماربل کے فرش پر گھسیٹتے اسٹیچر کے پہیوں کی آواز میں ہجر کا کوئی راگ شامل نہ تھا۔ جلمل آنکھیں ایک دوسرے پر ٹکی تھیں، مسکان ہونٹوں سے جدا نہ ہونے دی گئی۔ اب دروازہ بند ہو رہا تھا۔ ان دونوں نے آنکھیں میچ کر اس ملاقات اور ایک دوسرے کے عکس کو تصور کے نہاہانوں میں ہمیشہ کو جذب کیا۔ یخ بستہ پتھریلے ماحول میں محبت نے انتظار کی دھن چھیڑی اور وفا نے پیر تھڑکائے۔ منہ کی موسیقی اور مہر کے قدموں کی چھاپ نے ہر اسیب زدہ اندیشے کے شور کا گلا اٹھنے سے پہلے گھونٹا۔ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ ختم شد۔ امید ہے آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں ہمارے چینل کی لیٹسٹ اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے۔ شکریہ۔